अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। आज दूसरी एपिसोड, दूसरी किस्त है। कल एक मुकाबला हुआ खान का और इसके साथ साथ हैदराबाद के इस्लामी भाइयों के दरमियान, और हैदराबाद के इस्लामी भाई आखिरी सवाल पर यूँ समझिए आगे बढ़ गए और खानका सिराजिया के जो इस्लामी भाई थे वो पीछे रहे, मगर उनको अब भी चांस मिलेगा। आज भी दो टीमें हैं, आज भी मुकाबला है, मगर हर मुकाबला हमें इल्म दीन के फूल देकर जाता है। हर मुकाबला हमें बहुत कुछ सिखा कर जाता है। सवाल जवाब के ज़रिए इल्म दीन सीखने का शानदार मौका होता है। तो जहाँ जहाँ दुनिया में देखा जा रहा है, अच्छी नीयतों के साथ आप हमारे साथ सिलसिले में शामिल रहिए। हो सके तो अपने घर पर भी दो टीमें बना लें अगर बच्चों के साथ देख रहे हैं, ताकि आपके घर में भी एक माहौल बने। और हाँ, अब तो हमने बच्चों का ज़हनी आजमाइश एक सेगमेंट भी शुरू किया है। आप चाहें तो अपने बच्चों की कोई ऐसी वीडियो बनाकर भेजना चाहें कि जिसमें वो खुद ज़हनी आजमाइश सिलसिला कर रहे हों, कुछ सवाल जवाब हो रहे हों, तो इंशाल्लाह वक्त मुनासिब पर उन वीडियोस को भी शामिल करेंगे। स्क्रीन पर आप नंबर्स देख रहे होंगे, इन नंबर्स पर आप कॉल्स भी कर सकते हैं। आपसे भी हमने सवाल करना है और इंशाल्लाह आपसे भी जवाब लेना है। मुकाबले को आगे लिए चलते हैं। दोनों टीमों से गुजारिश करते हैं कि तशरीफ़ लाएँ और अपनी अपनी जगह पर तशरीफ़ रखें इंशाल्लाह। आज भी एक पंजाब की टीम है और एक सिंध की टीम है। एक तरफ लैया पंजाब से आने वाले इस्लामी भाई हैं, तो मेरी दूसरी तरफ मीरपुर खास से आने वाले इस्लामी भाई हैं। और आप देख रहे होंगे कि मीरपुर खास की टीम में एक इस्लामी भाई के हाथ को पकड़कर आगे लाया जा रहा है। इसकी वजह क्या है वो भी आपको इंशाल्लाह बताएंगे। दोनों टीमों से गुजारिश है कि अपनी अपनी जगह पर तशरीफ़ रखें और फिर इंशाल्लाह हम दोनों टीमों का तारुफ भी लेंगे और ये भी जानेंगे कि ये टीमें यहाँ तक पहुँची हैं तो कैसे पहुँची हैं। हर रोज़ हम आपसे यानी हमारे मदनी चैनल के नाजरीन से भी सवाल करते हैं, जिस सवाल में क्विज़ एप्लीकेशन का सवाल भी होता है और SMS का भी सवाल होता है। तो वक्त हो गया जनाब ज़हनी आजमाइश की क्विज़ एप्लीकेशन के सवाल का। अब तक अगर आपने ज़हनी आजमाइश की क्विज़ एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की है तो डाउनलोड कर लीजिए। और कहाँ से मिलेगी वो एप्लीकेशन? आप ऐप स्टोर पे चले जाएं, प्ले स्टोर पे जाएं, डाउनलोड कीजिए। हर रोज़ प्रोग्राम शुरू होते वक्त एक लाइव सवाल वहाँ डाला जाता है जिसका आपने जवाब देना है और उसके 4 ऑप्शंस भी होते हैं। आज सवाल ये है कि जन्नती कितनी उम्र के मालूम होंगे? अल्लाह मुझे और आपको जन्नत में बिला हिसाब दाखिला अता फरमाए। बूढ़े भी जाएंगे, बच्चे भी दुनिया से जाएंगे, जवान भी दुनिया से जाएंगे, मगर जन्नती जब जन्नत में जाएंगे तो कितनी उम्र के मालूम होंगे? नंबर 1 पहला ऑप्शन है 30 साल, सेकेंड ऑप्शन 15 साल, थर्ड 25 साल और चौथा ऑप्शन है 40 साल। इन 3 में से एक जवाब दुरुस्त है। एप्लीकेशन पर दुरुस्त जवाब दीजिए, अपनी आईडी सेव कीजिएगा। सिलसिले के आखिर में हम आईडीज़ का ऐलान करेंगे। एक सवाल जो नाजरीन से SMS के ज़रिए पूछा जाता है, वो सवाल आज का ये है कि खुश खुल्की का अदना दर्जा क्या है? खुश खुल्की का अदना दर्जा क्या है? कल से मेरी गुजारिश है मेरी मजलिस से कि जब हम ये सवाल किया करें, चाहे क्विज़ एप्लीकेशन का करें चाहे नाजरीन का करें, वो स्क्रीन पर दिखा भी दिया करें ताकि कुछ लोग सुनने में उनको कमज़ोरी हो तो वो देख सकें, उसकी पिक्चर भी ले सकें। तो खुश खुल्की का अदना दर्जा क्या है? अच्छा, इसका जवाब कहाँ से मिलेगा ये भी बता देते हैं। मकतबतुल मदीना का रिसाला है, तकलीफ़ न दीजिए, जल्दी कीजिए, वो रिसाला हासिल कर लें, डाउनलोड कर लें और वहाँ से इसका जवाब मालूम करें। स्क्रीन पर आप SMS के लिए नंबर देख रहे हैं, जिन नंबर्स पर आप हमें जवाब भेज सकते हैं। मेरी दाईं तरफ लैया के इस्लामी भाई हैं, उनके नाम पूछते हैं, उनके शोबे पूछते हैं और बात को आगे लिए चलते हैं। जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद हसन अतारी है, वालिद साहब का नाम असमतुल्लाह है और मैं जामियातुल मदीना फैज़ान मदीना में दर्जा सानिया का तालिब इल्म हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल मेरी सिलेक्शन लैया में हुई। माशाअल्लाह। जी, अगले इस्लामी भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माइक आपका ऑन कीजिएगा बेटा, और सब लोग अपने माइक, अपना माइक दबाइए, ऑन कीजिएगा। अच्छा, ऑन है, दोबारा बोलें। आ रही है आवाज़ इनकी? अच्छा चलें, अगले भाई की आप ज़रा पहले। जी, मेरा ख्याल है थोड़ा सा माइक का इशू है, तो हमारी टीम इंशाल्लाह इस पर काम कर रही है। दुरूद पाक पढ़ लें, सल्लु अलल हबीब। हैंड माइक दे दे, जब तक हैंड माइक दे। जी सही है साहब।
جی اپنا نام بتائیے اور اپنا شعبہ بتائیے. جی السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد افضل اتاری بن سجاد حسین ہے. الحمدللہ میں جامعۃ المدینہ لیہ میں 6 ایئر کا طالب علم ہوں. ماشاء اللہ. الحمدللہ لیہ میں ذہنی آزمائش کا ایڈیشن ہوا اور اس میں میری سلیکشن ہوئی. ماشاء اللہ. چلیں جناب تیسرے اسلامی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عطاء المصطفیٰ بن فضل الہی ہے اور میں جامعۃ المدینہ فیضان مدینہ میں 6 ایئر کا طالب العلم ہوں اور الحمدللہ میری سلیکشن لیہ شریف میں ہوئی. جناب اب لیا کے یہ 3 اسلامی بھائی ہمارے پاس پہنچے ہیں. یہاں تک پہنچے ہیں تو کیسے پہنچے ہیں؟ ہم تو نہیں گئے لیا، ہماری ٹیم وہاں تک پہنچی تھی. آئیے آپ کو لیے چلتے ویڈیو کے ذریعے لیا اور کچھ لیا کے حالات بھی دیکھتے ہیں. جی یہ راستہ ہے علم کا، چلو یہ راستہ چلے. حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا کیا نام تھا؟ حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ محترمہ کا نام شہر بانو رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. سرکار نبھا لو مجھے، سرکار نبھا لو. گوخار و گناہگار ہوں جیسا ہوں تمہارا، سرکار نبھا لو مجھے، سرکار نبھا لو. ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری واہ واہ. صدقے اس انعام کے قربان اس کرام کے، ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری واہ واہ. نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا، جس نے ٹکڑے کیے کمر کو وہ نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی. اللہ آپ نے دیکھا کہ لیا میں ذہنی آزمائش کی آڈیشن کی ٹیم تشریف لے گئی اور انہوں نے وہاں سلیکشن کی. میری بائیں طرف میر پور خاص کے اسلامی بھائی ہیں، سندھ کا بڑا مشہور شہر ہے. ان تینوں اسلامی بھائیوں کا تعارف حاصل کرتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد دانیال رضا خان ہے، ولدیت محمد شبیر. میرا تعلق میرپور خاص سے ہے اور الحمدللہ میں میرپور خاص سے ہی ذہنی آزمائش سیزن 15 میں سلیکٹ ہوا ہوں. کیا کرتے ہیں آپ میر پور خاص میں؟ میں ویسے پرائیویٹ اسکول میں ٹیچر ہوں. اچھا، ٹیچر صاحب کو ذہنی آزمائش کا شوق کیسے ہو گیا؟ ذہنی آزمائش سلسلہ دیکھتے دیکھتے شوق ہوا کہ کیوں نہ اس میں حصہ لیا جائے. اس سے نالج میں انکریز، کافی نالج انکریز ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور معاملات مسائل کے بارے میں. کون سے اسکول کے آپ ٹیچر ہیں؟ اسکیا پروگریسو پبلک اسکول. اچھا، کیا پڑھاتے ہیں؟ جی میں سائنس سبجیکٹ جو ہے نا ایلیمنٹری ٹیچر ہوں. پھر تو آج آپ کے اسٹوڈنٹس بھی ہو سکتا ہے دیکھ رہے ہوں گے پروگرام. جی یقینی. اچھا، اور آپ نے اب جب آپ پروگرام میں انشاءاللہ اگر آگے آپ کی ٹیم بڑھ جاتی ہے جی تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو کچھ چھٹیاں بھی کرنی پڑے تو وہ الاؤ ہو جائیں گی آپ کو انشاءاللہ ارینج کریں گے. چلے جناب اگلے بھائی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد اسید رضا ہے اور ولدیت محمد احسان، اور میں جامعۃ المدینہ فیضان مدینہ میرپور خاص میں 5th ایئر کا طالب علم ہوں اور میری سلیکشن بھی میرپور خاص سے ہی ہوئی ہے. ماشاء اللہ. چلے لگتا ہے کچھ زیادہ چیخ کے تیاری تو نہیں کی ہے، گلا بیٹھ گیا آپ کا. جی اگلے اسلامی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد جاوید اتاری بن خدا بخش کتری ہے اور میری جو سلیکشن ہوئی میرپور خاص میں ذہنی آزمائش کا آڈیشن ہوا اس سے ہی، اور میرا تعلق میرپور خاص سے ہی ہے. کرتے کیا ہیں وہاں پر جاوید بھائی؟ میں تاجر ہوں اور کپڑے کا کام کرتا ہوں. اچھا، آپ بزنس مین ہیں تو تاجر بھی، اور غالباً آپ کو یہ ہاتھ پکڑ کے لائے، اس کی کوئی خاص وجہ؟ اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ اس وقت مجھے نظر نہیں آتا، بغیر سہارے کے کہیں میں جا نہیں سکتا. پہلے مجھے نظر آیا کرتا تھا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اچھا، آپ کی بینائی میں کمزوری آ گئی ہے؟ جی. اچھا، تو اب تجارت کرتے کرتے ذہنی آزمائش کا خیال کیسے آیا؟ یہ الحمدللہ رب العالمین، یہ تو مشکل نے ذہن دیا ہوا یہ کہ میں تقریباً الحمدللہ غالباً 13 یا 14 سال کا تھا جب سے امیر اہل سنت کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا اور بیعت ہو چکا ہوں الحمدللہ. یہ مطلب ذہنی آزمائش سلسلہ دیکھتے تھے جو آپ کو شوق ہوا؟ اور ذہنی آزمائش سلسلہ بھی دیکھتا تھا اور اس سے پہلے بھی مجھے ویسے شوق تھا کوئز پروگرامز کا. اچھا اچھا. جی جی. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے پھر ذہنی آزمائش کی تیاری کیسے کی، کیونکہ آپ تو پڑھ نہیں پاتے ہوں گے؟ الحمدللہ رب العالمین، میرے ساتھ میرے 2 بچے آئے ہیں ساتھ، انہوں نے میری تیاری کروائی ہے. اچھا. جی جی. ارے بھائی کہاں ہیں بھائی؟ 2 منع کہاں ہیں؟ یہ آئیے بھائی. محمد جیلان رضا اتاری اور محمد حسان رضا اتاری. آگے لے آگے لے. واہ بھائی واہ، کیا بات ہے. ابا جی کی تیاری 2 منوں نے کروائی ہے. السلام علیکم. ماشاء اللہ. کیا نام ہے آپ کا؟ مائک لائیے بھائی. ماشاء اللہ. جی السلام علیکم. ادھر نام بتائیں بیٹا. جی بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ ادھر آ جائیں ادھر آ جائیں. ناظرین کو بھی تو دکھائیں نا. محمد حسان رضا اتاری. اچھا، اور آپ کا نام کیا ہے بھائی؟ محمد جیلان رضا.
अच्छा मोहम्मद जिलान रज़ा तारी। अच्छा जिलान, ये बताओ कि अब्बू की तैयारी कैसे करवाते थे? अब्बू को क्या अब्बू आपके सामने सवाल जवाब करते थे, कैसे होता था? नहीं, मैं सवाल करता था, अब्बू जवाब देते। जो गलत जवाब होता था तो क्या कहते थे? जवाब गलत है, अब्बू गुस्से तो नहीं हो जाते थे? जो सही होता तो फिर क्या कहते थे? जवाब दुरुस्त है। चले माशाल्लाह, बड़े प्यारे बच्चे हैं भाई। ये तो बड़ा यूनिक हो गया कि बच्चों ने अब्बू की तैयारी कैसी है? आगे जाएंगे या कच्ची तैयारी? जल्दी बता दो कान में मेरे। आगे जाएंगे, पक्की तैयारी है? चलो ये तो बताएंगे ना। अब्दुल हबीब भाई, हाँ, एक अर्ज ये थी कि मेरी तरफ से एक ये तोहफा लेकर आए हैं, ये बच्चे आपको पेश करें। मेरी बच्चों ने अपने हाथ से बनाया, ये तोहफा तो फूल कर लें आप। चले, तोहफा तो मैं देने वाला था, अब ये तो खुद तोहफा ले आए जी। अरे वाह भाई, बच्चों ने बनाया हाथ से। चले भाई, कितना खूबसूरत कलम बनाया भाई, इस पे कोई काम भी हुआ है माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका। इन बच्चों को माशाल्लाह 5-5 6-6 कलाम भी याद हो गए। अरे वाह भाई, चले इन दोनों बच्चों को हम तोहफा भी देंगे। दुआ करते हैं अल्लाह इन दोनों बच्चों को आपकी आंखों का नूर और आलिम बाअमल बनाए। आमीन आमीन सुम्मा माशाल्लाह। चले जनाब, मीरपुर खास की टीम हम तक पहुंची है, तो कैसे पहुंची है? ज़हनी आजमाइश सिर्फ दावत इस्लामी के शोबा जात वालों का नहीं है, बल्कि सिर्फ दावत इस्लामी वालों का नहीं, तमाम आशिकान रसूल का है। आपने देखा स्कूल टीचर भी इस टीम में हैं, इस टीम में बिजनेसमैन भी हैं, इस टीम में जामियतुल मदीना वाले भी हैं। क्या खूबसूरत कॉम्बिनेशन है मीरपुर खास की टीम का। सिलेक्शन हुई तो कैसे हुई, आइए देखते हैं। हमारी ये टीम सफर करते हुए पहुंच चुकी है बाबुल इस्लाम सिंध के शहर मीरपुर खास में। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले। वो कौन सी सूरत है जिसे कुरान पाक की जीनत करार दिया गया? हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर चीज एक जीनत है और कुरान की जीनत रहमान है। तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। आका मुझे साथ ले लो, मैं मुजरिम हूँ आगा मुझे साथ ले लो, के रस्ते में है जा बजा थाने वाले। रहेगा यूं ही उनका चर्चा, रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, पड़े खाक हो जाएं जल जाने वाले। रज़ा नफ्स दुश्मन है दम में ना आना, रज़ा नफ्स दुश्मन है दम में ना आना, कहाँ तुमने देखे हैं चंद्राने वाले, तुमने देखे हैं चंद्राने वाले। क्या बात है मदनी चैनल के नाज़रीन। हुजूर पुर नूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर अल्लाह पाक के दुरूद भेजने से क्या मुराद है? हुजूर पुर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह पाक के दुरूद भेजने से मुराद रहमत भेजना है। माशाल्लाह माशाल्लाह। हमने देखा मीरपुर खास की टीम कैसे हम तक पहुंची है। प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले वक्त हुआ है आपसे कल जो सवाल किया गया था, जवाब का आपको भी इंतज़ार होगा और कुरान दाजी का भी इंतज़ार होगा। शफीक भाई मौजूद हैं, आइए चलते हैं उनकी तरफ और देखते हैं कि किसका नाम आज कुरान दाजी में निकलता है। जी मदनी चैनल के नाजरीन, सवाल ये था कि गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के वालिद का नाम क्या है, और जवाब है अबू सालेह सैयद मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाहि ताला अलैह। हमारे पास कई जवाब आता है, इंशाल्लाह चंद के नाम अर्ज कर देता हूँ। मोहम्मद जोहान शाह, मोहम्मद ज़ीशान अत्तारी लाहौर, अब्दुल सुबहान बिन इरशाद अहमद अत्तारी फैसलाबाद, मोहम्मद हसनैन बिनते मोहम्मद यूसुफ, गुलाम तहा बिनते इश्तियाक बिनते अब्दुल रज़ाक बिनते रफ़ीक, और भी हमारे पास कई नाम आए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इनके दरमियान कुरानदाजी होगी। बिनते मुनव्वर हुसैन अत्तारिया मुजफ्फरगढ़, आप अपने महरम के जरिए हमसे रब्ता करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपका तोहफ़ा आप तक पहुंचाया जाएगा। जनाब आइए नाजरीन देखते हैं जो कल पहला ज़हनी आजमाइश का मुकाबला था सीजन 15 का, उसका नतीजा क्या रहा, उसकी कुछ झलकियां भी आपको दिखाते हैं। वो सिलसिला जिसका लाखों आशिकान रसूल को इंतजार रहता है, चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरने के लिए, इल्म दीन की शमा को लाखों दिलों में मुनव्वर करने के लिए ज़हनी आजमाइश आज से शुरू हो चुका है। वक्त होने
के बावजूद इल्म दीन हासिल न करना कैसा? वक्त होने के बावजूद इल्म दीन हासिल न करना बड़ी बदबख्ती की अलामत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा हसरत उस शख्स को होगी कि जिसे इल्म हासिल करने का मौका मिला और उसने इल्म हासिल न किया, और जिस शख्स ने उसको भी हसरत सबसे ज़्यादा होगी कि जिस शख्स ने इल्म तो हासिल किया और उसके इल्म से लोगों ने तो नफ़ा उठाया लेकिन उसने खुद ने नफ़ा ना उठाया। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह पाक हर मुमकिन पर कादिर है। जी अल्लाह तबारक व तआला हर मुमकिन पर कादिर है, कोई भी मुमकिन अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत से बाहिर नहीं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। याद रहे कि अब तक दोनों टीमें बिल्कुल बराबर जा रही हैं, 32-32 नंबर हैं। सूरह जिन कुरान पाक के 28वें पारे में है। गलत। जो हिजरत करके मदीने आए थे उन सहाबाए किराम को अंसार कहते हैं। गलत। प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर पहली वही 40 साल की उम्र में नाजिल हुई। सही। हजरत उस्मान गनी ने पहली हिजरत यमन की तरफ फरमाई। गलत। जंगे बदर में 14 सहाबाए किराम शहीद हुए। गलत। 4 सही जवाब दिए, आखिरी में गलती कर दी है, 4 नंबर हासिल कर लिए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर अब खानकाह शरीफ वालों को मुकाबला जीतना है तो 5 के 5 दुरुस्त जवाब देने होंगे। 4 सही जवाब पर मुकाबला बराबर हो जाएगा। 3 सही जवाब देंगे तो हैदराबाद वाले मुकाबला जीत जाएंगे। इस छोटी सी जान पर अब सारी जिम्मेदारी आ गई है। मुहद्दिसीन के शेखैन इमाम बुखारी और मुस्लिम को कहलाते हैं। गलत। कुरान मजीद का सबसे पहले नाजिल होने वाला लफ्ज इकरा है। सही। सबसे पहले जबूर नाजिल हुई। गलत। तौरात हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। गलत। मस्जिद नबवी तामीर होने से पहले इस जमीन पर चटियल मैदान था। सही। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, 2 गलतियां हो गई हैं जनाब मुजम्मिल से। इसका मतलब ये हुआ कि ज़हनी आजमाइश सीजन 15 का मुकाबला हैदराबाद वाले जीत गए हैं। जनाब हैदराबाद की टीम कल आगे बढ़ गई और एक टीम पीछे, और इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। आज 2 टीमें हैं, लैया और मीरपुर खास। देखना यह है कि कौन सी टीम कितना आगे तक जाती है। पहला सवाल करेंगे, मगर आइए आपको बताते हैं कि आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। जी, इल्म नूर है, इश्क के बोल, आखिर दुरुस्त क्या है, गुलदस्ता हदीस, कुरान पाक में मज़कूर हैवानात, सफर है मगर अकेले। आइए शुरू करते हैं पहला राउंड, पहला सेगमेंट जिसका नाम है इल्म नूर है। जनाब सवाल करेंगे लैया वालों से, नमाज़े जनाजा में सलाम हाथ छोड़कर फेरना चाहिए या हाथ बांधे हुए भी फेर सकते हैं? वेरी यूनिक क्वेश्चन। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होती है कि नमाज़े जनाजा के इख्तिताम पर सलाम कैसे फेरना है, हाथ छोड़कर फेर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज जनाजा में हाथ सलाम छोड़कर फेरने हैं। पहले हाथ छोड़कर। नमाज जनाजा में हाथ सलाम फेर कर छोड़ने हैं। पहले हाथ छोड़ने हैं, बाद में सलाम फेरना है। नमाज जनाजा में सलाम से पहले हाथ छोड़ने फिर बाद में सलाम करना है। जी जनाब, इतनी देर में तो इमाम साहब सलाम करके जा चुके होंगे। बहरहाल आखिर में दुरुस्त कर दिया आपने जवाब के नमाज जनाजा में सलाम में हाथ छोड़ देने पहले फिर सलाम फेरना है। यानी ये नहीं होना चाहिए कि भाई हाथ बंधे हुए और सलाम फेरें। जैसे ही इमाम साहब सलाम कहें तो आप दोनों हाथ नीचे कर देंगे, फिर अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, इस तरह आप सलाम फेरेंगे। तो ये तरीका दुरुस्त है। जवाब आखिर में दुरुस्त कर दिया गया, इसलिए दुरुस्त मानते हैं। जवाब दुरुस्त है। जान का सदका कैसे दिया जाए? मीरपुर खास वालों से सवाल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जान आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि जान का सदका किसी हलाल जानवर को ज़बह करके दिया जाएगा। जान के बदले यूं जान का सदका दिया जाए कि हलाल जानवर ज़िबाह करके दे दिया जाए। यानी अगर कोई चाहता है कि मेरी जान का सदका हो और अल्लाह ने उसके लिए वसअत रखी है तो कोई भी जानवर हलाल जानवर ज़िबाह करके उसको तकसीम कर दिया जाए तो इंशाअल्लाह ये जान का सदका होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया भर के आशिकान रसूल को ये भी बताऊं कि दावत इस्लामी के बहुत सारे मदारिस और जामिअतुल मदीना हैं जहाँ हज़ारों की तादाद में तलबा पढ़ते हैं। तो आप अगर चाहें तो यहाँ भी हम भी ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं। आप दावत इस्लामी वालों के ज़रिए भी सदका वगैरह दे सकते हैं। जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है जनाब। मोमिनीन की अरवाह कहाँ रहती हैं? लैया वालों से सवाल है, मोमिनीन की रूहें कहाँ रहती हैं? वेरी यूनिक क्वेश्चन कि दुनिया से जब मुसलमान चले जाते हैं तो इनकी रूहें कहाँ रहती हैं?
मशवरा ज़रूर कीजिए मगर 25 सेकंड के अंदर अंदर करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाज़ मोमिनीन की रूहें उनकी कब्रों पर रहती हैं, बाज़ मोमिनीन की रूहें आब ज़मज़म शरीफ के कुएँ पर रहती हैं। अंबिया कराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम, औलिया कराम और अल्लाह तबारक व तआला के वो ख़ास बंदे जिन्हें अब अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत से नवाजता है, उनकी रूहें आला इल्लीजीन में रहती हैं। क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह। यानी बाज़ मोमिनीन की रूहें अपनी कब्र के पास रहती हैं, बाज़ आब ज़मज़म के कुएँ में, और अंबिया कराम और औलिया कराम में से जिन पर रब की ख़ास रहमत हो तो वो आला इल्लीयीन में होती हैं। अल्लाह मुझे और आपको हमारी रूहों को आला इल्लीयीन में जगह अता फरमाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। शेर है ना अमीर अहले सुन्नत का, आला इल्लीयीन में या रब इसे देना जगह, आला इल्लीयीन में या रब इसे देना जगह। मजबूर की रूह चलते जब निकल क्या बात है अमीर अहले सुन्नत की भी। यह लफ्ज़ आज शायद बहुत सारे लोगों ने पहली बार सुना होगा, और बरसों पहले अमीर अहले सुन्नत ने अपने कलाम के ये शेर में, हम बहुत सालों से इस कलाम को पढ़ते हैं। अल्लाह पाक हम सबको आला इल्लीयीन में जगह अता फरमाए। मीरपुर ख़ास वालों सवाल है, बाज़ लोग पानी पीने के बाद बचा हुआ पानी फेंक देते हैं, ऐसा करना कैसा है? बाज़ लोग पानी पीने के बाद बचा हुआ पानी बाहर फेंक देते हैं, ये गुनाह और इसराफ है। इसराफ और गुनाह है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब यहाँ में एक और बात, इसी सवाल के ज़िम्न में मेरे दिल में कई बार ये बात आई भी कि कभी इंशाल्लाह चैनल पे भी बात करूँगा, तो चलें आज मौका आ गया है। जब से ये मिनरल वाटर की बॉटल्स आई हैं, ठीक है, अगर आप उसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो अलग बात है, लेकिन जब से ये छोटी वाली मिनरल वाटर की बॉटल आई कि लोग खुद से पानी पीते हैं ना, जैसे ये मेरे पास भी है, तो अब हो ये रहा है कि जनाब इसमें पानी बच गया ना, महफिलों में बाज़ औक़ात बटती है, इज्तिमात में लोग बांटते हैं, दावतों में देते हैं, तो अब वो बोतल रख के तो चले गए वो, अब वो बोतल में जितना पानी कोई और नहीं पिएगा, क्योंकि नॉर्मली लोग उसको मुंह लगा के पीते हैं। अव्वल तो कोई और पी ले, उसमें कोई हर्ज नहीं है कि मोमिन के झूठे में शिफा है, लेकिन मैंने देखा है नॉर्मली ये पानी ज़ाया हो जाता है और बड़ी तादाद में ज़ाया होता है। तो मेरी गुजारिश ये है कि जहाँ अगर मिनरल वाटर आपको दी जा रही है और आप पूरा पानी नहीं पी रहे, तो कम अज़ कम जो बचा हुआ पानी अपने साथ ले जाएँ, ताकि आप पी तो लें, वरना तो कोई भी नहीं पिएगा, उसे ज़ाया हो जाएगा। बेहतर तो ये कि पूरा वहीं पी लें। तो उम्मीद है कि इस पर अमल करेंगे और बचा हुआ पानी किसी सूरत में भी, गिलास में हो, किसी भी सूरत में हो, ये अल्लाह की नेमत है। पूछें उनसे जहाँ पानी नहीं है, मीलों दूर बंदा पानी जाके उठाते हैं, सरों पर मटके रख के आते हैं, बोरिंग में खारा पानी निकलता है। जिनको अल्लाह ने नेमत दी है उसकी कदर करें। अच्छा जनाब, अगला सवाल करेंगे हम लैया वालों से। कुर्बे क़यामत में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम किस आसमान से दुनिया पर तशरीफ़ लाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुर्बे क़यामत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम चौथे आसमान से ज़मीन पर तशरीफ़ लाएंगे। चौथे आसमान से दुनिया पर, यानी चौथे आसमान से ज़मीन पर तशरीफ़ लाएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। अच्छा, यहाँ मैं एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन करना चाहता हूँ। देखिए, किसी को पता हो, चौथे आसमान से ज़मीन पर तो आएंगे, मगर ज़मीन पर कहाँ आएंगे ये कौन बताएगा? एग्जैक्टली वो कौन सी जगह है जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से नुज़ूल फरमाएंगे? देखें शफीक भाई कौन सही जवाब देता है, उसे तोहफा भी दे दें भाई। हाँ नाजरीन, है ना यूनिक बात कि आप क़यामत से पहले ज़मीन पर आएंगे और वो जगह जहाँ पर तशरीफ़ लाएंगे वो भी अनाउंस्ड है, वो भी हदीसों में हमें बता दी गई है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अली हसन अत्तारी है जी, मैं बड़ी बहुत दिन से आया हूँ। आप लगता है बहुत थके हुए हैं, थोड़ी आवाज़ तो निकाले ना। माशाअल्लाह। तो आपने जो सवाल किया है वो जामा मस्जिद दमिश्क उसके मीनारे में। हाँ अच्छा, मीनारा भी कौन सा, ये भी हदीस में बताया गया है। आपका जवाब हम दुरुस्त मान लेते हैं। शर्की मीनारा यानी मशरिकी साइड पे जो मीनारा है, उस मीनारे पर वो आसमान से ज़मीन पर जब तशरीफ़ लाएंगे तो उस मीनारे पर नुज़ूल फरमाएंगे। और मैं आप अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे उस मस्जिद में जाने की सआदत मिली है।
اور میں نے اس مینارے کو دیکھا ہے. اور اچھا اب کیا کیا گیا ہے کہ اس مینارے پر اب باڑ لگا دی گئی ہے تاکہ جب حضرت عیسیٰ آئیں گے نا تبھی پتہ چلے گا کہ وہ تشریف لائیں. کوئی ایسا نہ ہو نیچے سے جا کے دعویٰ کر دے. تو ان تمام چیزوں کو بند کرنے کے لیے, ان تمام وسوسوں کو کلوز کرنے کے لیے اس پہ باڑ لگا دی گئی ہے, یعنی اس کو کلوز کر دیا گیا ہے. کوئی نیچے سے اوپر نہیں جا سکتا. یعنی سبحان اللہ, اللہ کی شان دیکھیں کہ قیامت سے پہلے ایک واقعہ ہونا ہے. کہاں ہونا ہے حدیث میں وہ بھی موجود ہے. تو اس کا مطلب یہ مسجد بھی سلامت رہنی ہے, وہ مینارہ بھی سلامت رہنا ہے, اور انشاءاللہ حضرت عیسیٰ نے وہاں پر نزول بھی فرمانا ہے. جواب درست دے دیا ہے ماشاءاللہ. ان کو تحفہ دے دیں بھائی. جی ان کو فیضان سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تحفے میں دی. ماشاءاللہ. چلیں جناب اب سوال کریں گے میر پور خاص والوں سے. جہنم میں جو فرشتے عذاب دینے پر مامور ہوں گے کیا انہیں تکلیف ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرشتے جو عذاب دینے والے عذاب دینے پر معمور ہیں وہ دوزخ میں جائیں گے, لیکن ان کو خود کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی. جس طرح دنیا میں جو جانور ایذا دینے والے ہیں وہ بھی دوزخ میں جائیں گے, لیکن ان کو خود کوئی ایذا نہیں ہوگی. یعنی تکلیف دینے کے لیے وہ جانور جائیں گے تو ان جانوروں کو بھی تکلیف نہیں ہوگی, اور سزا دینے کے لیے جو فرشتے جائیں گے انہیں بھی کوئی تکلیف نہیں ہوگی. اللہ ہم سب کو جہنم کی سزاؤں سے محفوظ فرمائے. جواب درست دے دیا ہے جناب. سب سے پہلے مسجد کی محراب کس نے بنائی؟ سب سے پہلے مسجد کی محراب کس نے بنائی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مسجد نبوی شریف کی تعمیر کے بعد اس میں محراب بنانے کی سب سے پہلے ابتدا کی. سبحان اللہ. حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز علیہ رحمۃ اللہ العزیز نے سب سے پہلے مسجد نبوی شریف میں محراب بنائی. جواب ان کا درست ہے, مگر اس جواب میں بہت سارے وسوسوں کی کاٹ بھی ہے. ناظرین, بہت ساری باتیں اس طرح کی جاتی ہیں کہ کیا یہ عمل نبی پاک نے کیا, کیا یہ عمل جو ہے وہ صحابہ کرام نے کیا. حضرت عمر بن عبدالعزیز تو بہت بعد میں آئے جناب. خلفائے راشدین کا دور بھی, یعنی جو 4 بڑے صحابہ ہیں ان کا دور بھی ختم ہو چکا تھا. اس کے بعد مسجد میں محراب بنائی گئی. تو جناب یہ تو نیا کام ہو گیا. آج مجھے بتائیں دنیا میں کون سی مسجد ہے جس میں محراب نہیں ہوتی؟ کسی کو کوئی اس میں پرابلم نہیں ہے. تو سمجھ یہ آیا کہ ہر وہ نیا کام جو اسلام کے کسی اصول سے نہیں ٹکراتا, بلکہ اس میں اگر اسلام میں اضافہ ہوتا ہے, دین میں اضافہ ہوتا ہے, لوگوں کے اندر مزید اسلام سے محبت بڑھتی ہے, تو وہ تو بڑا اچھا کام ہے. اور وہ کام آج بھی جاری ہے. تو اگر آج بھی میلاد مصطفیٰ منایا جائے, اگر آج بھی خوشی کے موقع پر نبی پاک کی ولادت کی خوشی میں لائٹیں لگائی جائیں, تو یہ اصول وہاں پر نہیں چلے گا کہ جناب نبی پاک کے دور میں ہوا کہ نہیں, صحابہ کے دور میں ہوا کہ نہیں. سوال یہ ہے کہ اس کام سے اسلام کو کیا نقصان ہو رہا ہے. سوال یہ ہے کہ وہ اسلام کے کس اصول سے ٹکرا رہا ہے. ہر وہ کام غلط ہے جو بعد میں کیا جائے اور اسلام کے کسی اصول سے ٹکرائے, اسلام کے کسی کام کو وہ ڈسٹرب کرے. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر تو بہت سارے ایسے کام ہیں جو آج ہو رہے ہیں. ہم مائک پر بیانات کرتے ہیں, ہم چینل کے ذریعے بیان کر رہے ہیں, ہم سوشل میڈیا کے ذریعے نیکی کی دعوت دے رہے ہیں, اور دنیا بھر کے لوگ دے رہے ہیں, کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہے. تو امید ہے عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہے. وسوسوں کی کاٹ بھی ہوگی. جواب درست دے دیا ہے جناب. تو انشاءاللہ نعت خوانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں. قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے. جب تلک یہ چاند تارے جھلملاتے جائیں گے, جب تلک یہ چاند تارے جھلملاتے جائیں گے, کب تلک جشن ولادت مناتے جائیں گے. سرکار کی آمد دلدار کی آمد مرحبا, حضور کی آمد مرحبا, نور کی آمد مرحبا, رسول اللہ یا حبیب اللہ. اچھا سوال ہے میر پور خاص والوں سے. بعض افراد محفل میں بیٹھ کر ایک دوسرے سے کانا پھوسی سرگوشی کرتے رہتے ہیں, ایسا کرنا کیسا ہے؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بعض لوگ ایک محفل میں یا ایک جگہ بیٹھ کر تین افراد ہو تو 2 افراد آپس میں کھانا پوسی کرتے ہیں، تو اس سے تیسرا بندہ یہ گمان بھی کر سکتا ہے اور اس کی دل آزاری بھی ہو سکتی ہے کہ یہ میرے بارے میں برائی کر رہے ہیں اور میرے پر اعتماد نہیں کرتے. تو اس سے چاہیے کہ جب 3 جگہ یا کہیں بھی بیٹھیں تو آپس میں کھانا پوسی نہ کریں. کسی کو احساس محرومی کا شکار نہ کریں. اگر بات کرنی ہے تو تینوں کریں. اگر بہت ضروری بات کرنی ہے تو کم از کم اس کے سامنے اکیلے بات کریں گے تو اس کو فیل ہوگا کہ مجھ پر اعتماد نہیں ہے. تو بہرحال محفل کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں، اس کا خیال رکھنا چاہیے. جواب درست دے دیا ہے جناب. 5واں سوال ہے. یہ سوال ان کے سلیبس میں نہیں ہے مگر آپشن کے ساتھ ہے. قرآن کریم میں لفظ سورت کتنی بار آیا ہے؟ سورہ جس کو کہتے ہیں 9 بار، 3 بار یا 11 بار؟ لفظ سورہ جس کو ہم سورۃ الکوثر کہتے ہیں یا سورۃ الدبا کہتے ہیں، تو لفظ یہ قرآن پاک میں تو ہیڈنگز نہیں ہیں، قرآن کی آیتوں میں اس لفظ سورت کتنی بار آیا ہے؟ 9 بار، 3 بار یا 11 بار؟ جلدی کریں، 5 سیکنڈ رہ گئے. 3 بار. آپ کہہ رہے ہیں 3 بار. یہاں کوئی ہے جو اس کے ہٹ کے جواب دے؟ کوئی حافظ صاحب ہوں، ذرا جلدی ان کا دماغ ریسرچ کر لے. دیکھیں بھائی کون کیا بتا رہا ہے. 3 بار یہ صحیح کہہ رہے ہیں یا زیادہ بار آیا؟ ایسے بھی ہو نا پھر وہ اگر وہ لفظ بتائیں بھی کہاں کہاں آیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد جاوید. لفظ 9 بار آیا ہے. اچھا جاوید بھائی آپ حافظ قرآن ہیں؟ اچھا آپ نے ایسے ہی کہا یا ایسے ہی کہہ دیا؟ انہوں نے 3 کہا، آپ نے 9 کہہ دیا. اچھا تو اگر ان کا غلط ہوگا تو ان کو نمبر نہیں ملیں گے. آپ کا غلط ہو تو آپ کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ مدنی قافلہ انشاءاللہ. پکی بات ہے. اچھا صحیح ہو جائے پھر بھی جائیں گے مدنی قافلے انشاءاللہ انشاءاللہ. چلو بھائی ان کو مدنی قافلے کی تاریخ لے لو، تحفہ دے دو. ٹیم کا جواب غلط ہے، ان کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. 9 بار قرآن پاک میں سورہ لفظ آیا ہے جناب. اب آئیں گے میرپور خاص والوں سے سوال. ریحانۃ الرسول کن کو کہا جاتا ہے؟ حضرت علی کو، حضرت فاطمہ کو یا حسنین کریمین کو رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین؟ ریحانۃ الرسول. حضرت علی، حضرت فاطمہ یا حسنین کریمین؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسنین کریمین. حسنین کریمین کو ریحانۃ الرسول نبی پاک اپنی خوشبو کہا کرتے تھے، اپنے پھول فرمایا کرتے. جواب درست دے دیا ہے. میرپور خاص والوں نے جناب سارے صحیح جواب دیے ہیں. لیا والوں نے ہمت ہارنی نہیں ہے، مقابلہ بھی آگے بہت باقی ہے. اس سے پہلے کہ ہم اسکور بورڈ کی طرف چلیں، اب موقع ہے یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے سوال کرنے کا. جی شفیق بھائی سوال کیجیے. زکوٰۃ کب فرض ہوئی؟ سوال ہے کہ زکوٰۃ کب فرض ہوئی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انعام اللہ طارق گمبر سے. 2 ہجری میں. 2 ہجری میں فرض ہوئی. جی شفیق بھائی فرمائیے. تشریف رکھیں. جی جواب اس کا مطلب درست نہیں ہے. کوئی اور سوال جواب دیں گے. زکوٰۃ کس سن ہجری میں فرض ہوئی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. محمد بلال اتاری عرض کر رہا ہوں. جی زکوٰۃ 9 ہجری میں فرض ہوئی. ان کا جواب بالکل درست ہے. 9 ہجری میں. ماشاءاللہ. ان کو غلاف خانہ کعبہ کے مبارک دھاگے تحفے میں دیے جا رہے ہیں. ماشاءاللہ کیا بات ہے. قبر میں لے جانے والا تحفہ ہو گیا بھائی یہ تو. چلے ایک اور سوال بھی کر لیں. اچھا جی. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کتنی زبانیں جانتے تھے؟ آپشن اے 700، آپشن بی 7000، آپشن سی 7 لاکھ. جی دیکھیں کون جواب دیں گے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد عاشق اتاری نیپال سے. عاشق بھائی آپ تو نیپال سے بھی آئے ہیں اور نیپال کی ٹوپی بھی ساتھ لائے ہیں. یہ نیپال والوں کی جس کو کہنا وہ ٹریڈیشنل ٹوپی ہے. جی عاشق بھائی ماشاءاللہ. 7 لاکھ زبانیں آتی ہیں. 7 لاکھ زبانیں. جی بتائیں بھائی. آپشن سی. ان کا جواب بالکل درست ہے. ماشاءاللہ. اب ذرا یہاں بھی ایک عشق والی بات کر دوں. حضرت آدم کو 7 لاکھ زبانیں آتی تھیں تو میرے آقا تو حضرت آدم کے بھی آقا ہیں نا. تو نبی پاک کے علم کا عالم کیا ہوگا، نبی پاک کی معلومات کا، ان کی سماعت کا، سبحان اللہ، ان کے اوج و کمال کا عالم کیا ہوگا. سبحان اللہ. جناب تحفہ دیجیے. ماشاءاللہ. آج ہمارے ساتھ ایک بہت ہی پیاری مجلس کے نگران بھی آئے ہیں. ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. مجلس مدنی چینل عام کرو. ارے واہ. ماشاءاللہ. یہ ہمارے درمیان موجود ہے.
तो अब्दुल भाई आप इनसे कुछ पूछना चाहेंगे? माशाल्लाह। अच्छा चलें तो माइक दीजिएगा और अंजुम भाई माशाल्लाह मौजूद हैं। अंजुम भाई से हम बात करते हैं, मगर उससे पहले हम स्कोर बोर्ड देख लेते हैं जब तक। जी जनाब 10 नंबर हैं हमारे मीरपुर खास वालों के, 8 नंबर हैं लैया वालों के। मदनी चैनल आम करो मजलिस अल्लाह की रहमत से मदनी चैनल को घर घर पहुंचाने में अपना किरदार अदा करती है। आइए पूछते हैं क्या ज़हनी आजमाइश का सिलसिला भी आपका इस मामले में कोई साथ देता है? जी माइक आपका दूसरा ले लीजिएगा। जी जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह ज़हनी आजमाइश मदीना। जी मदीना अल्हम्दुलिल्लाह। अब्दुल हबीब भाई हमारा जो ये प्रोग्राम है ज़हनी आजमाइश ये बहुत प्रमोट करता है अल्हम्दुलिल्लाह, और व्यूवरशिप भी बढ़ती है। अल्लाह का करम है अल्हम्दुलिल्लाह, लोग बहुत पसंद करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इस तरह के जो प्रोग्राम है इल्म दीन भी हासिल होता है और माशाल्लाह जज्बा भी मिलता है अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने देखा है आप लोग एक और यूनिक काम ये करते हैं माशाल्लाह कि एक तो चले चैनल पर लोग मदनी चैनल देखते हैं, आप चैनल के अलावा भी लोगों को कई मकामात पर मदनी चैनल दिखा रहे होते हैं। कभी रेलवे स्टेशन पर, तो ट्रेनों के अंदर, तो बसों के अंदर, इज्तिमात के अंदर आपने स्टॉल्स लगाए हुए होते हैं। तो थोड़ा सा बताएं कि क्या क्या तरीके से मदनी चैनल को आप लोग प्रमोट कर रहे होते हैं या इसके प्रोग्राम्स को प्रमोट कर रहे होते हैं? अब्दुल हबीब भाई अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो शोबा है, क्योंकि इसका मकसद ही मदनी चैनल आम करना है, तो ना सिर्फ टीवी स्क्रीन पर, इसके अलावा IPTV नेटवर्क्स पर, इसके अलावा दीगर हमारे जितने भी इदारे होते हैं जहाँ पर लोग वेटिंग के लिए होते हैं वहाँ कोशिश होती है। मुख्तलिफ स्टेशन हैं। इसके अलावा हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ये ट्रांसपोर्ट जो डिपार्ट है हमारा, उसके साथ मिलकर मुख्तलिफ बस सर्विसेज में जहाँ टैब लगे होते हैं उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह अपना डेटा देते हैं, मदनी चैनल के प्रोग्राम्स देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो भी लोग देखते हैं माशाल्लाह। अब आप बहुत सारे पाकिस्तान के बस सर्विसेज के अंदर जहाँ नॉर्मली टीवी आगे लगा होता है, लोग फिल्में देख रहे होते हैं, आप सर्च करेंगे तो इंशाल्लाह मदनी चैनल के प्रोग्राम्स वहाँ भी मिलेंगे, नातें वहाँ पर मिल जाती हैं। बल्कि मुझे तो याद है कि हम एमिरेट्स एयरलाइन में जब जाते थे तो एमिरेट्स एयरलाइन में भी कुछ अरसे तक मदनी चैनल के प्रोग्राम्स चलते रहे। तो बहरहाल बहुत शानदार काविश है। मैं चाहूँगा अंजुम भाई, दुनिया भर के नाज़रीन हमें देख रहे हैं, आप भी कुछ अगर तरकीब देना चाहें कि चले खुद तो देख रहे हैं, एक व्यूअर जो है वो मदनी चैनल को आम करने के लिए अपना क्या किरदार अदा कर सकता है? अब्दुल भाई अभी जैसे सोशल मीडिया का दौर है ना, लोग टीवी स्क्रीन पर तो कम है, लेकिन सोशल मीडिया के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एप्लीकेशन है मदनी चैनल, उर्दू में, इंग्लिश में, बांग्ला में, तीनों लैंग्वेजेस में देखा जा सकता है अल्हम्दुलिल्लाह। किड्स मदनी चैनल की बहुत ज़्यादा व्यूवरशिप है, तो ये हमारे व्यूवर्स जो हैं ये इसको इस अंदाज में प्रमोट कर सकते हैं। हमारे शॉर्ट क्लिप्स आते हैं तो इसको अल्हम्दुलिल्लाह अपने व्हाट्सअप ग्रुप्स में, कम्युनिटी में, अपने चैनल्स में इसका डेटा शेयर कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ताकि लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा मदनी चैनल का डेटा पहुँचे, लोग देखेंगे तो अल्लाह की रहमत स्क्रीन पर आएंगे माशाअल्लाह। तो जनाब आप भी हमारा साथ दीजिए, वो मदनी चैनल जो आपको घर बैठे इल्म दीन अता कर रहा है, बहुत कुछ सिखा रहा है। तो आइए मदनी चैनल को आम करने वाले बने। और आपको पता है जो मदनी चैनल का साथ देता है, मदनी चैनल को आम करता है, पीरो मुर्शिद अमीर अहले सुन्नत ने, अल्लाह के वली ने कितनी प्यारी दुआ दी है, मदनी चैनल के लिए जो साथ दे अत्तार का, उस पे हो रहमत खुदा की और करम सरकार का। तो आम कीजिए और ये इंशाअल्लाह बरकतें हासिल कीजिए। नाज़रीन चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है इश्क के बोल। माशाअल्लाह। अब दोनों टीमों से अशार हम सुनने हैं और देखें कि जनाब कौन अशार को दुरुस्त सुनाता है। लैया वालों से करेंगे पहला सवाल। धूम जर्रों में अनशम्स की पड़ जाती है। धूम जर्रों में आना शम्स की पड़ जाती, जिस तरफ से है गुजर चांद हमारा करता। जिस तरफ से है गुजर चांद हमारा करता। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आह क्या खूब था गर हाजिरे दर होता मैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आह क्या खूब था अगर हाजिर दर होता मैं, उनके साए के तले चैन से सोया करता। उनके साए के तले चैन से सोया करता। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आह क्या खूब था अगर हाजिर दर होता मैं। आह क्या साए के तले चैन से सोया करता। उनकी पाकी का खुदाए पाक करता है बयां।
ان کی پاکی کا بیان، ان کی پاکی کا قرآن کرتا ہے بیان، آیا اے تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت۔ ان کی پاکی کا خدائے پاک کرتا ہے بیان، آیا اے تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت۔ طرز میں سنیں گے مگر ایک شعر کو سمجھیے کہ قرآن پاک جن کی پاکی کا بیان، کچھ آیتیں ہیں جو اہل بیت کی پاکی کے لیے بیان کی گئی، ان کی پاک و صاف اور کس قدر وہ بلند مرتبہ ہیں، اس لیے ان آیتوں کو آیت تطہیر کہا جاتا ہے۔ تو سبحان اللہ، کیا خوبصورت بات مولانا حسن رضا خان صاحب لکھتے ہیں کہ ذرا سوچو یہ کون سی ہستیاں ہیں کہ جن کی پاکی کا اعلان قرآن مجید میں ہو رہا ہے۔ ان کی پاکی کا کیا بات ہے، کیا بات ہے، کس زبان سے ہو بیان عز و شان اہل بیت۔ جلدی کریں، سیکنڈ ختم ہو گئے۔ اللہ، کس زبان سے ہو بیان عز و شان اہل بیت، مدحہ گوئے مصطفیٰ ہے مدحہ خان اہل بیت۔ غلطی ہو گئی ہے جناب، اب باری ہے لیا والوں کی۔ خدا کا لطف ہوا ہوگا دستگیر ضرور، خدا کا لطف ہوا ہوگا دستگیر ضرور، خدا کا لطف ہوا ہوگا دستگیر ضرور، جو گرتے گرتے تیرا نام لے لیا جو ہوگا، گرتے گرتے تیرا نام لے لیا ہوگا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ ہوا ہوگا دستگیر ضرور، خدا کا لطف ہوا ہوگا دستگیر ضرور، جو گرتے گرتے تیرا نام لے لیا ہوگا۔ اب اس شعر کی خوبصورتی بھی سمجھیں، کیا بات ہے خاندان اعلیٰ حضرت کی۔ جب بندہ گرتا ہے نا تو کوئی اس کا ہاتھ پکڑنے والا چاہیے، کوئی دستگیر کس کو کہتے؟ ہاتھ کو پکڑنے والا۔ تو اے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام، پیارے آقا، جب میں گرتے گرتے آپ کا نام لیتا ہوں نا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت میرا ہاتھ پکڑ لیتی ہے۔ کیا بات ہے، خدا کا لطف ہوا ہوگا دستگیر ضرور، جو گرتے گرتے تیرا نام لے لیا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اب باری ہے میرپور خاص والوں کی۔ گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا، کیا بغیر کیا بے کیا کیا ہوگا۔ اب یہ شعر بھی ذرا دیکھیے، شاعری کی دنیا کا شاہکار شعر ہے۔ 4 لفظ ہیں کیا، 4 بار لفظ کیا کو استعمال کیا اور چاروں بار الگ استعمال کیا۔ کیا یعنی جب نبی پاک کی رحمت ہوگی، شفاعت ہوگی، اللہ پاک کی خاص عنایت ہوگی قیامت کے دن، تو کیا ہوگا کہ جو ہم نے گناہ کیے ہوں گے نا، انشاءاللہ وہ گناہ نیکیوں سے بدل دیے جائیں گے۔ تو ہوگا کیا کہ جو کیا ہوگا، یعنی گناہ کیے ہوں گے نا، وہ بے کیے ہو جائیں گے، ڈیلیٹ کر دیے جائیں گے۔ کیا بغیر کیا، یعنی جو تم نے کیا وہ ختم کر دیا گیا، اور جو نہیں کیا ہے، نیکیاں تو کی نہیں ہیں لیکن وہ بغیر کیا وہ کیا ہو جائیں گے، یعنی وہ مان لیے جائیں گے، وہ گناہی نیکیوں سے بدل دیے جائیں گے۔ یعنی آپ اس شعر کو جتنا سوچیں گے، جتنا اس کی ڈیپتھ میں جائیں گے نا، ایمان تازہ ہو جائے گا۔ گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا، کیا بغیر کیا بے کیا ہوگا۔ گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا، گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا، کیا بغیر کیا بے کیا ہوگا، کیا بغیر کیا بے کیا ہوگا۔
چوتھا سوال کریں گے ہم لیا والوں سے. ہدائی کی بخشش میں لفظ ہا، حلوے والی جو ہا ہے، شروع اس سے کتنے کلام شروع ہوتے ہیں؟ ہا جلدی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہا سے 2 آتے ہیں کلام. اچھا، ان میں سے کوئی ایک کلام مغش. حاجیوں اور شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبہ کا کعبہ دیکھو. دوسرا بھی یاد ہے؟ چلیں، بہرحال جواب آپ نے درست دے دیا ہے. ہدائی کے بخشش میں لفظ ہا سے 2 اشعار آتے ہیں. ہا سے 2 کلام شروع ہوتے ہیں. اشعار تو بہت سارے آتے ہیں، کلام شروع ہوتے ہیں. تو حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو. حاجیوں ہدائی کے بخشش میں لفظ با سے شروع ہونے والے کلاموں کی تعداد بتائیں. با سے کتنے کلام شروع ہوتے ہیں اور ان میں سے پھر کوئی ایک شعر بھی سنانا ہے. با سے 8 مرتبہ 8 کلام آتے ہیں. اچھا، 8 کلام. شعر بھی سنائیں گے. بینی سوانی صبح میں ٹھنڈک جگر کی ہے، کلیا کلی دلوں کی یہ ہوا کس سحر کی. 8 کلام ایسے ہیں جو لفظ با سے شروع ہوتے ہیں، اور ایک کلام کتنا خوبصورت ہے. بھینی سہانی صبحوں میں ٹھنڈک جگر کی ہے، کلیاں کھلی دلوں کی ہوا یہ کدھر کی ہے. جواب درست دے دیا ہے. بھینی سہانی صبحوں میں ٹھنڈک جگر کی ہے، بینی سہانی صبحوں میں ٹھنڈک جگر کی ہے، کلیاں کھلی دلوں کی ہوا یہ کدھر ہے. جناب آخری شعر ہے اس مقابلے کا، اسکرین پر دکھایا جائے گا. پہلی لائن کے بعد دوسری لائن کیا درست لکھی ہوئی ہے یا آپ نے اس کو تبدیل کرنا ہے؟ اپ ٹو یو. آئیے دیکھتے ہیں اسکرین پر لیا والوں کے لیے کون سا شعر ہے. خاک پامال غریبوں کا نہ کیوں زندہ کرے. اب بتائیے کہ درست شعر کیا ہے. نیچے والی لائن کیا درست ہے یا غلط ہے، یہ بھی آپ ہی بتائیں گے، اور اگر غلط ہے تو ٹھیک کر کے دیجئے. یہ شعر غلط ہے. اچھا چلیں، درست کیا ہے؟ خاک پامال غریبوں کو نہ کیوں زندہ کرے، اور گر نعمت بھی کسی اور سے پائی ہو. جی بتائیے جناب کیا درست ہے. دیکھتے ہیں اسکرین پر کیا درست ہے. جس کے دامن کی ہوا باد مسیحائی ہو. غلطی ہو گئی ہے جناب لیا والوں سے، درست کرنا تھا مگر درست کر نہ پائے. اب باری میرپور خاص والوں سے ہے. جناب دکھائیے شعر. جی آستانے پہ تیرے سر ہو اجل آئی ہو، جس کے دامن کی ہوا باد مسیحائی ہو. پہلی لائن کے بعد کیا دوسری لائن درست ہے یا آپ نے خود درست کرنی ہے؟ یہ درست نہیں ہے شعر. اچھا تو درست کر دیں جناب. آستانے پہ تیرے سر ہو اجل آئی ہو، اور اے جانے جہاں تو بھی تماشائی ہو. اور اے جانے جہاں تو بھی تماشائی ہو. کیا خوبصورت التجا ہے. جواب انہوں نے درست دے دیا ہے جناب. آستانے پہ تیرے سر ہو اجل آئی ہو، آستانے پہ تیرے سر ہو اجل آئی ہو، اور جانے جہاں تو بھی تماشائی ہو.
خوبصورت کلام لکھتے ہیں مولانا حسن رضا خان صاحب. شہنشاہ سخن کہلاتے ہیں. اسی کلام کا مقطع کون سنائے گا؟ بند جب خواب اجل سے ہو حسن کی آنکھیں. انشاءاللہ عز و جل یہ مقطع بھی سنیں گے. ابھی پچھلا سوال جو میں نے کیا تھا وہ یہ کیا تھا کہ زکوٰۃ کب فرض ہوئی، اور میں نے مدنی چینل کے ناظرین اس کا جواب دیا تھا 9 سن ہجری، لیکن وہ غلطی ہو گئی تھی. اس کا صحیح جواب جو پہلے دیا گیا تھا 2 سن ہجری وہی درست ہے. اب چلتے ہیں. نہیں تو ان کا تحفہ بھی تو بنتا ہے نا. انشاءاللہ 9 والے سے واپس نہیں لیتے، ان سے قافلہ لے لے مدنی قافلہ، اور 2 والے کو تحفہ دے دیں انشاءاللہ. ان کو بھی ہم دے دیں گے. عبداللہ بھائی دوبارہ شعر ریپیٹ کر دیں تاکہ پھر ہم اس کے بند جب خواب اجل سے ہوں حسن کی آنکھیں. جناب جی بند جب خواب اجل سے ہوں حسن کی آنکھیں، پھر تو خلوت میں عجب انجمن آئی ہو. آپ نے تو وہی والا کام کر دیا جو ہم شعر الٹا آگے پیچھے کر دیتے ہیں اسکرین پر. آپ نے بھی آگے پیچھے کر دیا، درست نہیں ہے جناب. چلیں اگلے بھائی، چلیں صحیح ہو گیا، یاد آ گیا. چلے یاد آ گیا، دے دے چلو درست. یہ پہلے شاید وہ خود ہی غلط کر کے درست تو نہیں کر رہے بھائی. چلیں. بند جب خواب اجل سے ہوں حسن کی آنکھیں، پھر تو اس کی نظروں میں تیرا جلوائے زیبائی ہو. اس کی نظروں میں تیرا جلوائے زیبائی ہو. اب دیکھیں شعر تو میں نے صحیح پڑھا ہے، پھر تحفہ تو مجھے ملنا چاہیے. اب تحفہ آپ کو دے دیتے ہیں، آپ 3 دن مدنی قافلے کی تاریخ بھی ساتھ دے دیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اب اگلے شعر کی طرف چلیں گے. منقبت اہل بیت بھی اس آج پوچھی گئی، تو منقبت اہل بیت کا بڑا پیارا شعر ہے. ان کے گھر میں بے اجازت جبرائیل آتے نہیں. کون سنائیں گے؟ اور جو صحیح جواب دے گا انشاءاللہ عز و جل ان کو ہدائی کی بخشش تحفے میں دی جائے گی. ماشاءاللہ. یہ 2 ہجری والے بھائی آگے آ جائیں. چلو آپ کے لیے تحفہ ماشاءاللہ. مسجد نبوی کے قالین کا حصہ بھی ہے اس میں، اور ماشاءاللہ کئی مجموع کئی تبرکات والا پانی بھی ہے ماشاءاللہ. مبارک ہو. چلیں آپ کی شاید دل آزاری بھی ہو تو اس کے لیے معذرت. آپ نے صحیح جواب دیا تھا ماشاءاللہ. چلیں جواب جی. ان کے گھر میں بے اجازت جبرائیل آتے نہیں، قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت. قدر والے جانتے ہیں قدر و شان. آج میں میر بخاص کی ٹیم کی سپورٹ کے لیے آیا ہوں. چلیں محمد عابد اتاری. ماشاءاللہ. چلیں بھائی عابد بھائی کا جواب بھی درست ہو گیا ہے. ان کو ہدائی کے بخشش تحفے میں دی جا رہی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں جناب تحائف بھی بٹ رہے ہیں، اشعار بھی سن رہے ہیں. ایک بار پھر دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. ناظرین آپ کالز بھی کر سکتے ہیں انشاءاللہ، کچھ دیر بعد آپ کی کالز بھی شامل کریں گے. جی جی اسکور بورڈ بتائیے اور پھر 2 کالز بھی دے دیجئے جناب. 18 نمبر میرپور خاص، 16 نمبر ہیں لیا کے. اگلا سیگمنٹ عقائد اسلام سے متعلق ہے، اس کی طرف چلیں گے مگر پہلے کچھ کالز لیتے ہیں. جی میرا نام ہے فاطمہ تاریہ، میں منچناباد سے کر رہی ہوں. میرے پیارے پیارے عبدالحبیب انکل، مجھے آپ کو پروگرام ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے. ذہنی آزمائش کا سیگمنٹ آخر درست کیا ہے، بہت کمال کا ہے، اور آپ کا اسٹیج بھی بہت اچھا ہے. ماشاء اللہ. کیا بات ہے. یہ منچن آباد ہے کہاں پر؟ یہ کال سے ہی پتہ چلتا ہے کہ پاکستان میں کوئی منچن آباد بھی ہے. چلیں بہرحال اللہ اس منی کو بھی سلامت رکھے، اور بہت شکریہ آپ نے ہماری حوصلہ افزائی کی. ایک اور کال دے دیں. محمد اتاری اور میں ہوں احمدیان اتاری. ہم دونوں بھائی ہیں توسا شریف سے. ہم آج ٹیم لیا کو سپورٹ کر رہے ہیں. ٹیم لیا بیسٹ آف لک. چلیں بھائی ٹیم لیا بیسٹ آف لک. اب بچوں کے لیے ذرا اور مضبوطی سے تیاری کریں. چلیں جناب چلتے ہیں آخری اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے آخر درست کیا ہے. جناب عقائد اسلام، بنیادی عقائد سے متعلق یہ ہم نے سیگمنٹ بہت کچھ سوچ کر شروع کیا ہے. ہمارے بچوں کو، آنے والی نسلوں کو، نیو جنریشن کو بہت ساری چیزوں میں معلومات کی کمی رہتی ہے. یہ ہماری بنیاد ہے، ہمیں اس پہ بہت توجہ سے یہ سیگمنٹ دیکھا کریں اور اس کے پھر اپنے پاس انشاءاللہ کلپس بھی محفوظ رکھیے گا. لیا کے اسلامی بھائیوں سوال ہے، اللہ پاک کے ایک ہونے سے متعلق اسلام کا کیا عقیدہ ہے؟ Knowledge is love.
सेकंड्स कम हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला वाहिद है, अकेला है रब और माबूद बरहक होने में कोई इसका शरीक नहीं। वो यकता है अपने अफ़आल में, तमाम पैदा करदा अशिया को तन्हा उसी ने बनाया और अपनी ज़ात में उसका कसीम यानी हम मिसल नहीं है और अपनी सिफ़ात में कोई इसका शबिया नहीं। ज़ात व सिफ़ात में वाहिद व यकता मगर अदद से गिनती और शुमार में आ सके और हम सानी और जिस लाग सके। तो अल्लाह तबारक व तआला के साथ उसकी ज़ात व सिफ़ात में शरीक का वजूद महज इंसानी वहम का एक इख्तरा ईजाद है, यानी कि ऐसी बात है जिसे इंसानी वहम ने घड़ा है। सुभान अल्लाह। जरा गौर से दोबारा सुन लें। अल्लाह पाक वाहिद है, अकेला है, रब और माबूद बरहक होने में कोई उसका शरीक नहीं। वो यकता है अपने अफ़आल में, तमाम पैदा करदा अशिया को तन्हा उसी ने बनाया है। वो अकेला है, अपनी ज़ात में कोई उसका कसीम यानी हम मिसल नहीं है, अपनी सिफ़ात में कोई उसका शबी नहीं है। ज़ात व सिफ़ात में यकता हो वाहिद मगर ना अदद से कि शुमारो गिनती में आ सके और कोई उसका हम सानी व जिन्स कहला सके। तो अल्लाह के साथ उसकी ज़ात व सिफ़ात में शरीक का वजूद महज वहमे इंसानी की एक ईजाद है, यानी अल्लाह का कोई शरीक नहीं है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। मीरपुर खास वालों से सवाल है, अकीदा तौहीद से मुताल्लिक कुरान पाक क्या इरशाद फरमाता है? अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, अम जअलु लिल्लाहि शुरका फखलक़ु कखल्क़िही फतशाबहल खल्क़ु अलैया कुलिल्लाहु खालिक़ु कुल्लि शैइन व हुवल वाहिदुल क़हार। तर्जुमा, आपने थोड़ी सी आयत पे गलती की है, फतशाबहल खल्क़ु अलैहिम। ठीक है, मैं पढ़ दूंगा दोबारा, आप तर्जुमा सुनाएं। तर्जुमा, क्या उन्होंने अल्लाह पाक के लिए ऐसे शरीक ठहराए हैं कि उन्होंने कुछ अल्लाह की तरह बना लिया, उन्हें उनका और इसका बनाना एक सा मालूम हुआ। और अल्लाह तबारक ताला कुदरत वाला है, अल्लाह तबारक ताला कुदरत वाला है और बनाने वाला है। और तुम फरमाओ अल्लाह तबारक ताला कुदरत वाला और बनाने वाला है और वो अकेला सब पर गालिब है। अल्लाह पाक कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, अम जअलू लिल्लाहि शुरका खलक़ू कखल्क़िही फतशाबहल खल्क़ु अलैहिम कुलिल्लाहु खालिक़ु कुल्लि शैइन व हुवल वाहिदुल क़हार। तर्जुमा कंजुल ईमान, क्या अल्लाह के लिए ऐसे शरीक ठहराए हैं जिन्होंने अल्लाह की तरह कुछ बनाया तो उन्हें उनका और उसका बनाना एक सा मालूम हुआ? तुम फरमाओ अल्लाह हर चीज का बनाने वाला है और वो अकेला सब पर गालिब है। जवाब इनका दुरुस्त है। जरा जोर से कहिए ना सुभान अल्लाह। अकीदा तौहीद से मुताल्लिक कोई हदीस बयान कीजिए। अब्दुल्ला बिन सामित रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई शख्स इस बात की सदके दिल से गवाही दे कि अल्लाह अज़्ज़ व जल के सिवा कोई माबूद नहीं और ज़ात व सिफ़ात में उसका कोई शरीक नहीं और बेशक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के कामिल बंदे और ख़ास रसूल हैं और बेशक हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये अल्लाह ताला के ख़ास बंदे और रसूल हैं और उसका एक कलमा है जो हज़रत मरियम रदी अल्लाह ताला अन्हा की तरफ इल्का किया गया है और उसकी तरफ रूह है। जन्नत दोज़ख हक़ है, तो अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में दाखिल फरमाएगा अगरचे इससे पहले अमल उसके कुछ भी हों। हज़रत उबादा बिन सामित रदी अल्लाह तआला से रिवायत है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो इस बात की सिद्क़े दिल से गवाही दे कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके कामिल बंदे और रसूल हैं और बेशक ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह ताला के ख़ास बंदे और उसके रसूल हैं और उसका एक कलिमा है जो मरियम रदी अल्लाह तआला अन्हा की तरफ इल्का किया गया और उसकी तरफ से रूह है और जन्नत व दोज़ख हक़ है। अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल करेगा खा उससे कबल उसके अमल कुछ भी हों। तो पता चला कि मजबूत अकीदा होना, क्लियर कॉन्सेप्ट होना, तौहीद का ज़बरदस्त यकीन होना, ये इंशाअल्लाह जन्नत में दाखिले का सबब बनेगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कुरान पाक की रोशनी में अकीदा तौहीद की कुछ और भी वजाहत फरमाए।
जी अल्लाह तबारक व तआला एक है और उसका कोई शरीक नहीं है। जैसा कि ना ज़ात में ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है कोई इबादत के लिए मगर के अल्लाह, और ना ही अहकाम में जैसा कि ला युशरिकु फी हुक्मिही अहदा, उसके हुक्म में वो अपने हुक्म में किसी को शरीक नहीं करता। ना सल्तनत में जैसा कि लम यकुन लहू शरीकुन फिल मुल्क, यानी कि वो अपने बादशाही में उसका कोई शरीक नहीं, और ना ही अफ़आल में जैसा कि हल मिन खालिकिन गैरुल्लाह, क्या अल्लाह के अलावा दूसरा कोई खालिक है, और ना ही अहकाम में उसका कोई शरीक है। जिस तरह इसकी ज़ात और ज़ातों के मुशाबे नहीं, यूं ही उसकी सिफ़ात भी सिफ़ात मखलूक के मुमासिल नहीं। क्या शानदार बात है। अल्लाह वहदहु ला शरीक पर हमें हमारा ईमान भी है, उसके एक होने पर ईमान है, उसका कोई शरीक नहीं। और जो कॉन्सेप्ट आज हमने समझा तौहीद के बारे में हमें समझना है, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, ये सेगमेंट भी कंप्लीट हो गया। आखिर दुरुस्त क्या है, एक और इंशाल्लाह हम खुशखबरी दे रहे हैं कि अगले चंद सिलसिलों के बाद हमें उम्मीद है कि इस सेगमेंट में बिलखुसूस हम इंशाल्लाह किबला मुफ्ती कासिम साहब के भी कुछ क्लिप्स शामिल करेंगे, उनसे कुछ सवालात पूछे जाएंगे और वो हमारी रहनुमाई फरमाएंगे। तो आने वाले सिलसिलों में अपकमिंग इंशाल्लाह ये भी हमें अल्लाह ने चाहा तो बरकत मिलेगी। आइए नाजरीन, फिर चलते हैं स्कोर बोर्ड की तरफ और देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 3 सेगमेंट कंप्लीट हो गए हैं और 22 नंबर हैं मीरपुर खास के, 20 नंबर हैं लैया वालों के। अब चलेंगे नबी पाक की प्यारी प्यारी बातों की तरफ। नाम है सेगमेंट का गुलदस्ताए हदीस। अल्लाह अल्लाह हुजूर की बातें है, मरहबा रंगो नूर की बातें, अल्लाह अल्लाह हुजूर की बातें, मरहबा रंगो नूर की बातें, चाँद जिनसे बलाएं लेता है, चाँद जिनसे बलाएं लेता है, चाँद जिनसे ज़ियाएं लेता है, और तारे सनम के दे। अच्छा, यहाँ ये शेर में कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ लफ्ज़ बलाएं जो है ना, वो बेसिकली नहीं तो माँ बलाएं ले रही होती है, किसी के वारी वारी हो रहे होते हैं, तो यहाँ चांद जिनकी बलाएं लेता है, शेर ये था। लेकिन लोग चूंकि कंफ्यूज होते हैं तो आसान यही है कि मेरे आका तो वो है कि चांद भी जिनसे बरकतें ले रहा होता है, चांद की रोशनी भी नबी पाक के दम कदम से। आला हज़रत कहते हैं ना, ये जो महरो माँ पे है इतलाक आता नूर का, भीख तेरे नाम की है इस्तिआरा नूर का। तो बहरहाल आइए नबी पाक की खूबसूरत बातें, नबी पाक की प्यारी हदीसें। लैया वालों से सवाल होगा स्क्रीन पर, हो सकता है आपको अरबी मतन बता दिया जाए तो तर्जमा बताएंगे आप, हवाला बताएंगे, हो सकता है आपको हवाला बता दिया जाए तो आपको अरबी मतन और तर्जमा बताना होगा। लैया वालों को बताइए जनाब, गुलदस्ता हदीस में क्या सवाल होने जा रहा है। बुखारी शरीफ की दूसरी जिल्द है, 126 नंबर सफ़ा है, हदीस नंबर 2442 है। हदीस अरबी में भी सुनाइए और उसका तर्जमा भी सुनाइए। क्या बात है जनाब। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मन फर्रज अन मुस्लिमिन कुर्बतन मन फर्रज मुस्लिमिन अन कुर्बतन फर्रजल्लाहु अन्हु कुर्बतन मिन कुर्बात यौमल क़ियामा। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जो किसी मुसलमान की परेशानी तकलीफ़ दूर करे, अल्लाह अज़्ज़ा वजल क़यामत की तकालीफ़ में से उसकी तकलीफ़ दूर फरमाए। क्या बात है। मेरे आका फरमाते हैं मन फर्रज अन मुस्लिमिन कुर्बतन फर्रजल्लाहु अन्हु कुर्बतन मिन कुर्बाति यौमिल क़ियामा। ये हदीस की आप चाहें तो पिक्चर भी ले लें, एक खूबसूरत हदीस रेफरेंस के साथ आपके पास आ जाएगी। और ये हदीस यकीन करें नाजरीन, ज़िंदगी गुजारने के लिए बड़ी कमाल की है। हम मुसलमानों की तकलीफ़ दूर करें, अल्लाह हमारी तकलीफ़ें दुनिया और आखिरत की दूर फरमाएगा। क़यामत की तकलीफ़ दूर हो जाए तो और क्या चाहिए। तो कोशिश करें कि अपनी लाइफ में लोगों की तकलीफ़ें दूर करें, तकलीफ़ें पैदा ना करें। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। मीरपुर खास वालों की बारी है। जनाब बताइए स्क्रीन पर क्या है जो उन्होंने बताना है।
جناب عربی کی حدیث آ گئی ہے، ترجمہ بھی بتانا ہے اور اس کا ریفرنس نمبر، حدیث کہاں پر موجود ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مسلمان وہ کہ جس کے ہاتھ اور پاؤں سے دوسرا مسلمان سلامت رہے۔ یہ حدیث پاک بخاری شریف کی ہے، جلد 1 ہے اور صفحہ نمبر 16 ہے اور حدیث نمبر جو ہے یہ 13 ہے۔ حدیث نمبر میں کچھ قریب تو پہنچ گئے ہیں لیکن نمبر میں تھوڑی سی غلطی ہے۔ حدیث نمبر یہ 11 ہے، صفحہ نمبر 1 ہے، صفحہ نمبر 16 ہے، جلد نمبر 1 ہے۔ ترجمہ آپ نے صحیح پڑھ دیا ہے کہ مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ جواب آپ کا درست مان رہے ہیں، لیکن جناب یہ حدیث بھی دیکھیں ناظرین، کاش ہماری زبان سے ہمارے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ لیا والوں کی باری ہے، بتائیے جناب انہوں نے کیا بتانا ہے؟ ان کو ترجمہ بتا دیا ہے، عربی متن سنائیں گے اور حدیث نمبر بھی بتائیں گے۔ نبی پاک کی پیاری پیاری باتیں سنتے جائیے اور عمل کرنے کی نیت بھی کرتے جائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من صلی العشاء فی جماعت فکأنما قام نصف اللیل من صلی الصبح فی جماعت فکأنما صلی اللیل کلہ۔ فرمان اور یہ حدیث پاک مسلم شریف صفحہ 258 اور حدیث نمبر 3998۔ چلیں حدیث نمبر میں آپ کو غلطی ہو گئی ہے، 1491 حدیث نمبر ہے، صفحہ نمبر آپ نے ٹھیک بتا دیا ہے، مگر حدیث کتنی پیاری ناظرین۔ جس نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھی اس نے آدھی رات قیام کیا، اور جو فجر جماعت سے پڑھے گئے اس نے پوری رات قیام کی، یعنی ساری رات عبادت کی۔ اللہ کرے کہ دونوں جماعتیں ہم پابندی سے پڑھیں۔ اس کی شرح بھی بیان کر دیتا ہوں تاکہ مزید شوق پیدا ہو جائے۔ شرح حدیث اس کے 2 مطلب ہو سکتے ہیں۔ نمبر 1 یہ کہ عشاء کی باجماعت نماز کا ثواب آدھی رات کی عبادت کے برابر ہے، اور فجر کی باجماعت نماز کا ثواب باقی آدھی رات کی عبادت کے برابر ہے۔ اور ایک دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ عشاء کی جماعت کا ثواب آدھی رات کے برابر ہے اور فجر کی جماعت کا ثواب ساری رات کی عبادت کے برابر ہے، کیونکہ یہ یعنی فجر کی جماعت عشاء کی جماعت سے زیادہ نفس پر بھاری ہے، بوجھ ہے۔ پہلا معنی زیادہ قوی اور مضبوط ہے، یعنی دونوں نمازیں ملا کے اگر عشاء کے وقت میں عشاء جماعت سے پڑھ لیں، فجر بھی پڑھ لیں تو پوری رات عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو تکبیر اولیٰ کے ساتھ با جماعت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ اب میر پور خاص والوں کی باری ہے، چوتھی حدیث انہوں نے سنانی ہے، بتائیے کیا بتانا ہے؟ من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ۔ ترجمہ بھی بتائیں گے اور اس کا وہ کیا نام ہے ریفرنس بھی بتائیں گے۔ جناب یہ بھی حدیث بڑی کمال کی ہے، ماشاءاللہ ہماری مجلس نے حدیثیں بڑی کمال کی، حدیث تو ساری کمال کی ہیں مگر شارٹ اینڈ سویٹ اور بیوٹیفل میسج ہمیں مل رہا ہے۔ اللہ کرے کہ یہ چاروں حدیثیں بھی ہم نوٹ کرتے جائیں اور پھر اس پہ سے عمل کرنے کی بھی نیت کرتے جائیں تو ذہنی آزمائش آگے بڑھتا جائے گا، ہماری ذات میں کتنی بہتری آنے لگ جائے گی۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس نے کسی کو نیکی کے کام پر دعوت دی، رہنمائی کی، تو اس کے لیے اس نیکی کرنے والے کی اتنا ہی عمل ہے جتنا اس نیکی کرنے والے کو۔ سبحان اللہ۔ اور یہ حدیث پاک امام مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، اور یہ جلد 809 صفحہ نمبر ہے، اور جو حدیث نمبر ہے وہ 4899 حدیث نمبر 809 صفحہ نمبر مسلم شریف کی حدیث۔ جو شخص کسی کو نیکی کا راستہ بتائے گا تو اسے بھی اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا کہ اس نیکی کرنے والے کو، یعنی نیکی کرنے والا، کرانے والا، بتانے والا، مشورہ دینے والا سب ثواب کے مستحق ہیں۔ مبارک ہو ان دعوت اسلامی والوں کو، ان اسلامی بھائیوں کو، اسلامی بہنوں کو جو درس دیتے ہیں، بیان کرتے ہیں، اسلامی بھائی مدنی قافلوں میں جاتے ہیں، سنتیں بتاتے ہیں۔ کوئی بھی عمل کر لے گا اس کو تو ثواب ملے گا، بتانے والے کو، راستہ دکھانے والے کو بھی ثواب ملے گا۔ پھر دینی کاموں میں سستی کیسی؟ آئیے مل کر دعوت اسلامی کے ساتھ خوب نیکی کی دعوت کی دھومیں مچاتے ہیں۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ کیا بات ہے میرے آقا کی خوبصورت باتوں کی۔ جناب حدیث پاک کا گلدستہ بھی کمپلیٹ ہوا۔ اب جناب ایک بار اسکور بورڈ دیکھتے ہیں۔
26 نمبر ہیں میرپور خاص والوں کے، 24 نمبر ہیں لیا والوں کے۔ اب دونوں ٹیموں سے گزارش ہے آگے تشریف لائیے، نعت خواہ اسلام میں بھی تشریف لائیں گے، ہم نیک اعمال کا جائزہ بھی لیں گے اور پیاری پیاری نعت بھی سنیں گے، آپ کی کالز بھی لیں گے جناب، اور پھر سلسلے کو لے کر آگے چلیں گے۔ جی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اچھی اچھی نیتیں کی، پانچوں نمازیں با جماعت ادا کی، ہر نماز سے قبل نماز کی دعوت دی، رات میں سورہ ملک پڑھی یا سن لی، ہر نماز کے بعد آیت الکرسی تسبیح فاطمہ سورہ اخلاص پڑھی، کنز الایمان سے 3 آیات یا صراط الجنان سے 2 صفحات مع ترجمہ و تفسیر پڑھی یا سن لیے، شجرے کے کچھ نہ کچھ اورات پڑھے، 313 بار درود شریف پڑھے، آنکھوں کو گناہوں سے بچایا، کانوں کو گناہوں سے بچایا، فضول نظری سے بچتے ہوئے نگاہیں نیچی رکھی، 12 منٹ مکتبۃ المدینہ کی اصلاحی کتاب پڑھی، اذان و اقامت کا جواب دیا، غصے کا علاج کیا، اپنا جائزہ کیا، اپنے نگران کی اطاعت کی، آپ اور جی کہہ کر بات کی، مدرسۃ المدینہ بالغان میں پڑھا یا پڑھایا، عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے میں گھر پہنچ گئے، 2 گھنٹے دینی کاموں پر صرف کیے، فجر کے لیے جگایا، دوسروں کے گھروں میں جھانکنے سے بچے، گھر درس ہوا، مسجد درس دیا یا سنا، سنت کے مطابق لباس پہنا، زلفیں رکھنے کی سنت پر عمل ہے، 1 مچھ داڑھی ہے، گناہ ہونے کی صورت میں فوراً توبہ کی، سنت کے مطابق کھانا کھایا، مسلمانوں کو سلام کیا، کچھ نہ کچھ سنتوں پر عمل کیا، ظہر کی سنت قبلیہ فرض سے پہلے ادا کی، تہجد یا صلاۃ اللیل پڑھی، اوابین یا اشراق و چاش پڑھی، عصر یا عشاء کی سنت قبلیہ پڑھی، 12 دینی کاموں میں سے 1 دینی کام کی ترغیب دلائی، دوسروں سے مانگ کر چیزیں استعمال تو نہیں کی، جھوٹ، غیبت اور چغلی سے بچے، کچھ نہ کچھ وقت مدنی چینل دیکھا، ذاتی دوستی تو نہیں کی، وقت پر قرض ادا کر دیا، عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی تائید دل نہ کرے، صفائی اور سلیقے کا خیال رکھا، مسلمانوں کے عیوب کی پردہ پوشی کی، بعد فجر تفسیر سننے سنانے کے حلقے میں شرکت کی، کچھ نہ کچھ جائز کام سے پہلے بسم اللہ پڑھی، چوک درس دیا یا سنا، والدین اور پیر و مرشد کو ایصال ثواب کیا، اسراف سے بچے، ٹریفک قوانین کی پابندی کی اور تنظیمی طریقہ کار کے مطابق مسئلہ حل کیا، زبان کے گناہوں سے بچے، فضول باتوں سے بچے، مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور قہقہ لگانے سے بچے، امامہ شریف باندھا، ماں باپ کا ادب کیا۔ اللہ کریم ہم سب کو نیک اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ نیک اعمال روز دیکھ لیا کریں، اس کا جائزہ لے لیا کریں، دیکھنے سے بھی خیال آتا ہے کہ یار یہ والی نیکی تو رہ گئی، یہ والا کام رہ گیا۔ اللہ کرے کہ ہمیں نیک اعمال پر عمل کرنے کا جذبہ مل جائے۔ آئیے چلتے ہیں انشاءاللہ نعت شریف کی طرف۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی علی صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد عرش پہ تازہ اور فرش پہ کیا بات ہے، عرش پہ تازہ اور فرش پہ دھوم دھام، کان جدھر لگائیے، کان جدھر لگائیے، تیری بھی داستان ہے، پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی محمد
اب میری نگاہوں میں اب میری نگاہوں میں چچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میرے سرکار ہیں بولو ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں واللہ ایسا نہیں کوئی ارباب نظر کوئی ایسا نہ ملے گا بندے تو بہت مل جائیں گے پر آقا نہ ملے گا تاریخ اگر ڈھونڈے گی رانی محمد ارے ساری تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا جیسے میرے سرکار ہیں بولو ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی مکھ بدر شاشانی ہے مکھ چند بدر شاشانی ہے متھ چمکے لاٹ نورانی ہے کالی زلفیں مستانی ہے مخمور عقیق مدبری ابرو کوس مثال نثال دنوں کے مزاج تیر چھٹن لب سرخاں کے لال یمن چک بند موتی دیا دل لڑیاں اس صورت نور جانا چاہ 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 جانا تھک جانے جگانا سچ سچ ربطی میں شانہ شانہ او جس شان تو شانہ سب بڑھیا سبحان اللہ اجملک اجملک اکملک میرے علی کتے تیری ثنا مشتاق کتے جالڑیاں جیسے میرے سرکار ہیں واللہ ایسا نہیں کوئی زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے لہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں گجاں تمہارے لیے ہمائے یہاں تمہارے لیے ہمائے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے تمہاری چماری چماری دماری تمہاری جھلک تمہاری باہر زمین و فلک سمک سمک مسک نشان تمہارے لیے یہ دور کجا سے پیر سے پیار کہ عرش اولا بھی دور رہا جہاں سے ورا وصال ملا یہ رقت شان تمہارے لیے خلیل و نجیل و نسیل و صفی سبھی سے کہیں بھی بنی یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پبن پبن میں دلن سلائے میں حرب ایسے میں ایسے یہ امن و امان تمہارے لیے سوا وہ چلے باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے لیوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا اور چھپے ہوئے گر کو پھیر دیا اور گئے ہوئے دن کو عصر کیا تمہارے لیے جیسے میرے سرکار ہیں بولو ایسا نہیں
नाम मुसीबत में जब लिया होगा, तुम्हारा नाम मुसीबत में जब लिया होगा, हमारा बिगड़ा हुआ काम बन गया होगा। गुनाहगार पे जब लुत्फ आपका होगा, किया बगैर किया बे किया होगा। खुदा का लुत्फ हुआ होगा दस्तगीर जरूर, जो गिरते गिरते गिरा नाम ले लिया होगा। दिखाई जाएगी मेरे शर्म शान महबूबी, कि आपकी खुशी आपका कहा होगा। खुदाए पाक की चाहेंगे अगले पिछले खुशी, खुदाए पाक खुशी उनकी चाह होगा। मैं उनके दर फज़ल मौला से, कि हसन फकीर का जन्नत में बिस्तरा होगा, जैसे तेरे सरकार है, ऐसा नहीं कोई जैसे मेरे सरकार है, ऐसा नहीं कोई। तुम सातों हंसी आँख ने देखा नहीं कोई, ये शान लताफत है कि साया नहीं कोई, ये शान लताफत है कि साया नहीं कोई। एहसास हासिल है तो हासिल है ज़मीं को, अफलाक पे तो गुंबदे खज़रा नहीं कोई, अफलाक पे तो गुंबदे खज़रा नहीं कोई, जैसे मेरे सरकार है, ऐसा नहीं कोई। सरकार की रहमत मगर नवाजा, ये सच खालिद सानी कनी का नहीं कोई, ये सच मुझ जैसा सानी कनी का नहीं कोई, जैसे सरकार है, ऐसा नहीं कोई। माशाअल्लाह, यकीनन जैसे मेरे सरकार हैं ऐसा नहीं कोई। क्या बात है, सुभान अल्लाह। ये कुछ कॉल्स सिलसिले में शामिल करते हैं। मेरा नाम शाह जमान अत्तारी है, मैं शाहपुर जानिया से अर्ज कर रहा हूँ। माशाल्लाह आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा चल रहा है। अब्दुल हबीब साहब, आपसे गुजारिश है कि मुझे आपसे मिलने का बहुत शौक है। मैंने 2 दफ़ा कराची और 1 दफ़ा नवाबशाह प्रोग्राम में शिरकत की थी, मगर आप सलाम के दौरान ही निकल जाते हैं। आपसे गुजारिश है कि अब जब सिंध में प्रोग्राम करें तो मिलने का ज़रूर मौका देंगे, तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी और मेरी ये ख्वाहिश पूरी होगी। अल्लाह पाक आपको मीठा मीठा मदीना दिखाए। आमीन। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन आमीन आमीन। मदीना हुजूर ये इरशाद फरमाइए कि आप इस तरह क्यों करते हैं? आप सलात व सलाम के दौरान ही चले जाते हैं, बाज़ औक़ात कोई मसरूफियत होती है, क्या वजह होती है? देखिए, नॉर्मली तो मैं सलातो सलाम पढ़ता हूँ, लेकिन जब हम किसी ग्राउंड में जाते हैं तो वहाँ आपको ही पता है कि हाल क्या होता है।
अब हज़ारों लोगों से तो एक इस्लामी भाई नहीं मिल सकता, बल्कि बाज़ औक़ात तो मुझे अच्छी तरह याद है कि मुझे निकलना भी मुश्किल हो जाता है, तो मुझे सिक्योरिटी के लोग ही कहते हैं भाई आप सलातो सलाम के दरमियान निकल जाया करें वरना बाद में हमारे स्टेज पे प्रॉब्लम होती है। तो बेटा आपसे भी गुजारिश है, और वो लोग जो मिलना चाहते हैं, अब जब भी हम आउटडोर ज़हनी आजमाइश करते हैं तो बहुत बड़ा क्राउड होता है। अच्छा, ज़हनी आजमाइश खुद जो प्रोग्राम है ना वो बड़ी एनर्जी मांगता है। जब आप 2 घंटे बोलते हैं, बाज़ औक़ात बड़े बड़े प्रोग्राम में तो 3-3 4-4 घंटे लाइव प्रोग्राम हो रहा होता है, तो उसके बाद बचता नहीं है इंसान के अंदर के इतने सारे लोगों से मुलाकात करे। तो बहरहाल आपका नंबर हमारे इस्लामी भाइयों के पास आ गया होगा, तो अगर आप मिलना चाहते हैं तो इंशाल्लाह इसी दौरान कभी ज़हनी आजमाइश जो हो रहा है कराची में वहाँ आ जाएँ, तो इंशाल्लाह यहाँ रश थोड़ा कम होता है। आज मैंने वादा किया हुआ है, मैं इंशाल्लाह आज स्टूडियो में इस्लामी भाई से मुलाकात करूँगा, तो इंशाल्लाह कभी कभी यहाँ हम ये कर लेंगे, लेकिन मैदान इज्तिमा में तो माजरत पहले से कर लेता हूँ। एक मैसेज और आया हुआ है, और वो ये है कि ये आज माशाल्लाह आपका सेट तो बहुत अच्छा बना हुआ है, ये आपने जगह जगह ये क्वेश्चन मार्क क्यों बनाए हुए, ये सवालिया निशान क्यों है? ये सवालिया निशान ज़ाहिर सवाल ही तो होते हैं हमारे प्रोग्राम में, तो ये सवालात की एक तरफ से ये समझे कि उसका मार्क है और उसको ये कर बताता है कि इस सवाल जवाब का प्रोग्राम है। एक और कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं जी। माशा अल्लाह, मदनी चैनल का मकबूल आम प्रोग्राम ज़हनी आजमाइश जारी व सारी है। अब्दुल हबीब भाई आपसे एक गुजारिश है कि एक सेगमेंट शामिल किया जाए अकायदे अहले सुन्नत। जज़ाकल्लाहु खैरा। माशाल्लाह जी, बिल्कुल हमारा इरादा है। ये अकायदे इस्लाम, अकायदे अहले सुन्नत भी बेसिकली अकायदे इस्लामी हैं। तो इंशाल्लाह हमने कल ज़ाते बारी ताला पर बात की, आज हमने तौहीद पर बात की, तो इंशाल्लाह ग्रेजुअली जब ये सिलसिला आगे जाएगा तो इंशाल्लाह बहुत सारे अकायद पर बात होगी, आप टेंशन ना लें इंशाल्लाह। अगली कॉल दीजिएगा। मोहम्मद हसन अली अत्तारी शुरुला से अर्ज कर रहा हूँ, मैं फैज़ान ऑनलाइन एकेडमी में पढ़ता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत खुशी हुई, ज़हनी आज़माइश सीज़न 15 शुरू हो गया। इस सिलसिले से हमें बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है। अल्लाह पाक इस सिलसिले को हमेशा जारी और सारी रखे। अल्लाह पाक मज़ीद बरकतें अता फरमाए। आमीन आमीन, बहुत शुक्रिया। एक और कॉल दीजिएगा। माशाल्लाह से ज़हनी आजमाई सीज़न 15 बहुत ही प्यारा चल रहा है। इस सिलसिले का हमें पूरा साल ही इंतज़ार रहता है। अब्दुल हबीब भाई आपसे अर्ज़ ये है कि आप एक ऐसा सेगमेंट करें जिसमें शेर से शेर पढ़ें, जैसे अशफाक भाई ने किया था, ये भी सेगमेंट शामिल करें। अच्छा, चलें, आपका मशवरा नोट कर लिया। आप आज मशवरे देते रहिए इंशाल्लाह। इंशाल्लाह थोड़ी देर में मैं मज़ीद कुछ कॉल्स भी लेता हूँ। दोनों टीमों से गुजारिश अपनी जगह तशरीफ़ रखिए और हम मुकाबले को लेकर आगे चलते हैं। आइए हम स्कोर बोर्ड एक बार फिर देख लेते हैं इंशाल्लाह जी। मीरपुर खास 26 और लैया वाले 24 हैं। मकतबतुल मदीना वाले कुछ अहम ऐलान आज लेकर आए हैं। क्या लाए हैं आइए देखते हैं। जी, सीजन 15 में मकतबतुल मदीना दे रहा है अपनी 12 किताबों पर 18 और 20% डिस्काउंट। आप भी इनमें से कोई किताब खरीद कर हो सकते हैं शामिल फाइनल की कुरानदाजी में, जिसके विनर्स पाएंगे फैजान कुरान डिजिटल पेन जैसे शानदार इनामात। मजीद मालूमात के लिए राब्ता करें 0313 1139278। जी, मकतबतुल मदीना की स्पेशल ऑफर से फ़ायदा उठाइए, डिस्काउंट भी लीजिए, इनाम में भी शामिल हो जाइए, इल्म दीन भी सीखिए। मकतबतुल मदीना के नंबर्स भी स्क्रीन पर चलते रहते हैं, आप वहाँ बात कर सकते हैं। जनाब चलते हैं बहुत ही खूबसूरत सेगमेंट की तरफ और बड़े यूनिक सेगमेंट की तरफ। कुरान पाक में जिन हैवानात का जिक्र है हमारे इस सेगमेंट में, उनके बारे में नित नई मालूमात हासिल करेंगे। आइए देखते हैं, शुरू करते हैं कुरान पाक में मज़कूर हैवानात। जनाब दोनों टीमों को कुछ नंबर्स दिखाए जाएंगे, वो नंबर स्क्रॉल करते रहेंगे, चलते रहेंगे। जब आप स्टॉप कहेंगे तो वो रुक जाएंगे, और जब रुक जाएंगे तो फिर पता चलेगा कि उसके पीछे कौन से जानवर या कौन से परिंदे की बात हो रही है। दिखाइए नंबर्स स्क्रीन पर, और लैया वालों की जब स्टॉप की आवाज़ आए तो उसे रोक दीजिएगा जी। स्टॉप स्टॉप आ गया जनाब। 4 नंबर पे रुक गया है मामला। क्या है 4 नंबर के पीछे? कौन सा परिंदा है जनाब, या कौन सा जानवर है? अल्लाह अकबर, ये तो जनाब कुछ ज्यादा ही खतरनाक आ गया है जी। मच्छर है, नाम भी इसमें लिख भी दिया करें ना,
تو لکھ بھی دیا کریں تاکہ اور کلیئر ہو جایا کرے گا. تو مچھر کے بارے میں سوال بھی اسکرین پر ہی بتا دیں بھائی. دیکھیں اس کا ذکر، اس کا مطلب قرآن میں بھی موجود ہے. سبحان اللہ. نمرود کو کس پر والے کیڑے نے ہلاک کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مچھر نے ہلاک کیا. اچھا چلیں، یہ تو بڑا آسان سا سوال تھا کیونکہ آپ کو پتا ہے سیگمنٹ ہی مچھر کا ہے. تو مچھر کا ذکر قرآن میں کہاں ہے یہ بتائیے. جلدی جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضہ فما فوق. سورۃ البقرہ آیت نمبر 126 میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے. آیت نمبر صرف 26 ہے، صرف 26 میں ارشاد فرماتا ہے ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقها فاما الذین آمنوا فیعلمون انه الحق من ربهم واما الذین كفروا فیقولون ماذا اراد اللہ بهذا مثلا یضل به کثیرا ویہدی به کثیرا وما یضل به الا الفاسقین. کیا بات ہے. قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 26 میں اس کا ذکر بھی ہے. جواب درست دے دیا ہے جناب. سبحان اللہ. اب باری میرپور خاص والوں کی ہے. دکھایا جائے انہیں 6 نمبر اور دیکھیں اس میں سے کون سا پرندہ یا کون سے جانور کی بات ہوگی. جی جی اسٹاپ. 3 نمبر پہ سٹاپ ہوا ہے. بتائیے 3 نمبر کے پیچھے کیا ہے؟ پھر کوا آیا ہے جناب. بتائیے سوال کیا ہے؟ کوے کا جھوٹا کیسا؟ کوا کسی برتن میں کھا لے یا پانی پی لے تو اب کوے کا جھوٹا کیسا ہے؟ جھوٹا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوے کا جھوٹا مکروہ ہے. کوے کا جھوٹا جو ہے وہ مکروہ ہے. جواب درست دے دیا ہے جناب. پھر آئیں گے لیا والوں کی طرف. پھر نمبر بتائیے کون سا لینا ہے آپ نے. جی اسٹاپ. سٹاپ. جی 2 نمبر کے پیچھے کون سا پرندہ یا حیوان یا مخلوق ہے؟ ویری انٹرسٹنگ. یہ ہدہد ہے. اچھا دیکھیں اب ذرا دکھائیں دوبارہ اسکرین پر. یہ بچوں کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ قرآن میں ہدہد کا ذکر بھی ہے، بڑا مشہور واقعہ بھی ہے، لیکن یہ ہدہد کہتے کس کو ہیں یہ چلیں آج دیکھ لیں بھائی. ماشاءاللہ. چلیں ہدہد کے بارے میں سوال بتائیے. ہدہد کا ذکر قرآن پاک کی کس سورت کی کون سی آیت میں ہے جناب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارہ 19 سورۃ النمل آیت نمبر 20 میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ. ترجمہ کنز الایمان. اور پرندوں کا جائزہ لیا تو بولا مجھے کیا ہوا کہ میں ہدہد کو نہیں دیکھ سکتا یا وہ واقعی حاضر نہیں دیکھتا یا نہیں دیکھ سکتا یا وہ واقعی حاضر نہیں. جی جناب. ام کان من الغائبین. کیا وہ واقعی حاضر نہیں یا وہ واقعی حاضر نہیں. جناب یہ ہدہد کا ذکر حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعے میں موجود ہے اور بڑا کمال کا واقعہ ہے، بڑا ڈیٹیل اور بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہے. قرآن میں اس واقعے کو آپ ضرور پڑھیں. سورہ نمل آیت نمبر 20 میں بھی ذکر ہے اور آپ اس پورے واقعے کو عجائب القرآن غرائب القرآن میں جو کتاب ہے اس میں پڑھ سکتے ہیں. جناب جواب ان کا ہم درست مان رہے ہیں انشاءاللہ. بالکل خاص والوں کی باری ہے. جی جناب نمبر پسند کریں. اسٹاپ. 5 نمبر.
शहद की मक्खी, हनी बी। जनाब सवाल बताइए। शहद की मक्खियों के छत्ते का निजाम कैसा होता है? ये तो वाकई हमारे नाजरीन को दिखाना चाहिए, ये अल्लाह की ऐसी शान है। यानी शहद की मक्खी का जो छत्ता है और उसका जो सिस्टम है, अगर वो समझें तो शहद की मक्खी के छत्ते का निज़ाम तरक्की याफ्ता मुल्कों की तरह बिल्कुल नज़्म ज़ब्त और इनका जो नज़्म ज़ब्त डिसिप्लिन के साथ चलाया जाता है। और ये मालूम होता है कि जिस तरक्की याफ्ता मुल्कों का निज़ाम होता है, इसके अलावा इसका नज़्म सल्तनत में किसी किस्म का फसाद रोनुमा नहीं हो सकता। वाकई बड़ा कमाल का निज़ाम होता है। कुछ वीडियो भी हमारी मजलिस दिखाना चाह रही है, आइए वो वीडियो देखें पहले। कुरान पाक की सूरह नहल में इनका जिक्र भी है। और ये मैंने भी जाकर एक दो जगह पर इसको देखा है तफसील से। एक बल्कि मैं शहद के फार्म में गया था, जहाँ फार्म में ये शहद की वो हो रही थी, तो मैंने जब उनसे पूछा कि ये सारा सिस्टम बनता कैसे, आप कहाँ से मक्खियाँ लाते हैं, तो बड़ी कमाल की उन्होंने बात बताई कि इस पूरे सिस्टम में सबसे बड़ा रोल होता है जिसको मलका मक्खी कहते हैं, क्वीन बी कहते हैं। वो क्वीन बी हम ले आते हैं तो अल्लाह की शान है कि उस क्वीन बी के सिग्नल्स जाते हैं आसपास के इलाके में। जैसे हमारे मोबाइल फ़ोन के सिग्नल होते हैं, वाईफाई के सिग्नल होते हैं, ब्लूटूथ के सिग्नल होते हैं, ऐसे बाकायदा कुदरती तौर पे ब्लूटूथ का निज़ाम है कि तकरीबन 1 से 2 किलोमीटर के रेडियस में आसपास जितनी शहद की मक्खियाँ होती हैं वो उससे कनेक्ट हो जाती हैं और फिर उसका ऑर्डर मानती हैं। रोज़ाना शहद की मक्खियाँ फूलों से रस चूस के उस बॉक्स में या उस छत्ते में आ जाती हैं और अंदर पूरा एक निज़ाम चल रहा होता है। इट्स अनबिलीवेबल। और जब उसे खाली करना होता है, कहते हैं वो मलका मक्खी निकाल लेते हैं तो वो सारी मक्खियाँ खुद ही चली जाती हैं और फिर शहद हमें जो है वो मिल जाता है। तो वाकई सिर्फ इस एक चीज़ को गौर से देखने से इंसान बेसाख्ता कह उठता है कि वही तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, मेरा खुदा है। क्या बात है। अल्लाह पाक हम सबको अल्लाह की कुदरत पर मज़ीद यकीन अता फरमाए। और अल्लाह की मखलूक़ात हैं, हम कुरान पाक के ज़रिए अल्लाह की मखलूक़ात के बारे में जान रहे हैं। जवाब इनका भी दुरुस्त हो गया है। शहद बहुत मीठा है, मगर यकीनन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो शहद से भी मीठी हैं। कुछ आपसे सवाल कर लें हम इसी हवाले से। जी फरमाइए। आपने शहद का तस्करा किया, माशाल्लाह शहद की मक्खी भी दिखाई, शहद भी दिखाई। शहद बड़ा लजीज होता है, मीठा होता है। कोई अमीर अहले सुन्नत का ऐसा शेर सुना दे जिसमें शहद से भी मीठी चीज़ का तस्करा हो। है शहद से भी मीठा सरकार का मदीना, क्या खूब महका महका सरकार। और तकदीर में खुदाया अत्तार के मदीना लिख दे, फकत मदीना मदीना लिख दे, फकत मदीना सरकार। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह जाएंगे मदीना और मदीने जाकर गुंबद खजरा को देखते हुए शहद खाएंगे इंशाअल्लाह। उसका लुत्फ और होगा इंशाअल्लाह। अच्छा आइए जनाब, कुछ कॉल्स मैंने कहा था हम आगे जाके भी लेंगे, बताया जा रहा है बहुत सारी कॉल्स आ रही हैं माशाअल्लाह। चले कुछ कॉल्स जल्दी से कुछ कॉल्स एक साथ चला दें ताकि फिर सिलसिले को इख्तिताम की तरफ भी लेके चले। और हाँ, मदनी चल के नाजरीन तैयार रहिएगा, आज भी इंशाअल्लाह कुछ ही देर के बाद बराह रास्त अमीर अहले सुन्नत की ज़ियारत भी होगी और इंशाअल्लाह मदनी चल के नाजरीन को बराह रास्त मदनी मुज़ाकरे की बरकतें भी मिलेंगी इंशाअल्लाह। जी माशाअल्लाह हाजी अब्दुल हबीब भाई, माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत ज़हनी आजमाइश सीज़न 15 अपनी बरकतें लौटा रहा है। और माशाअल्लाह मैं जामिअतुल मदीना बराए नबीना हैदराबाद से अर्ज़ कर रहा हूँ और हम ज़हनी आजमाइश सीज़न 15 को देख रहे हैं। माशाअल्लाह बहुत मज़ा आ रहा है। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, हमारे लिए भी मदीना शरीफ की दुआ फरमा दे। जज़ाकल्लाहु खैरा। अब्दुल हबीब भाई से अर्ज़ ये है कि इस सीज़न का न्यू कलाम कब आएगा, जवाब इरशाद फरमा दीजिए। जज़ाकल्लाहु खैरा।
میرا نام حافظ محمد فتح اللہ قادری اتاری ہے، میں اوکاڑا سے عرض کر رہا ہوں۔ ذہنی آزمائش پروگرام آج ماشاءاللہ دوسرا دن ہے پروگرام کا۔ اللہ تعالی ہمارے رکن شورا حاجی عبدالحبیب بھائی ان کو بار بار مدینہ پاک کی بات اب حاضر نصیب فرمائے، اور جو بھی ذہنی آزمائش کے اندر مدینے کی آرزوئیں، مدینے کی تمنا لے کر آتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی آرزوئیں تمنا پوری فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے جتنے بھی راکین شورا ہیں ان سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خواب میں زیارت نصیب فرمائے، اور حضور علیہ السلام کے صدقے ہمارے امیر اہل سنت کو درازی عمر عطا فرمائے۔ میرا نام مبشر اتاری ہے، میں ملتان سے بول رہا ہوں۔ عبدالحبیب بھائی، مجھے آپ کا پروگرام ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے۔ آج میں میر پور خاص کی ٹیم کو سپورٹ کرتا ہوں۔ آج میں حدیث مبارکہ بھی سناؤں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اور قیامت کے دن پر جو ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ بھلائی کی بات کرے یا خاموش رہے۔ آپ میرے اور میرے گھر والوں کے لیے چل مدینہ اور مغفرت کی دعا فرما دیجیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، مکہ مدینے کی حاضری عطا فرمائے۔ بڑی پیاری پیاری دعائیں ماشاءاللہ ہمیں ہمارے لیے کرتے ہیں آپ، اللہ آپ کو اس کی بہترین جزا دے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ کلام کے حوالے سے سوال پوچھا گیا تو آلموسٹ کلام آڈیو تو ریکارڈ ہو چکا ہے، اب اس کی کچھ ویڈیوز بننی ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ اگلے ہفتے کے ذہنی آزمائش کے سلسلوں میں آپ انشاءاللہ ہمارا یہ نیا کلام سن سکیں گے انشاءاللہ، اور امید ہے کہ آڈیو ہماری مجلس جب بہتر سمجھے گی تو وہ انشاءاللہ آپ کو وہ بھی سنائیں گے۔ ناظرین، ایک چھوٹا سا پرومو ہے ہماری آئی ٹی مجلس کی طرف سے، کچھ پروموشن ہے وہ دیکھتے اور اس کے بعد ہم لاسٹ سیگمنٹ کی طرف چلیں گے۔ جی، پریئر ٹائم موبائل ایپلیکیشن میں مزید فیچرز کا اضافہ، جس میں اب آپ اپنی قضا نمازوں کے ساتھ ساتھ اپنے روزوں کی کارکردگی پلس مائنس کر کے دیکھ سکتے ہیں، اور دیے گئے سیو آپشن کے ذریعے گوگل ڈرائیو میں محفوظ کر سکتے ہیں۔ تسبیح کاؤنٹر کے ذریعے آپ کے لیے اوراد و وظائف پڑھنے کی سہولت۔ کانٹیکٹ اس کے ذریعے ایپلیکیشن یا نماز ٹائم کے حوالے سے کچھ بھی پوچھنا ہو تو مجلس توقید سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو جلدی کیجیے اور آج ہی ان منفرد فیچر سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے اس ایپلیکیشن کو پلے اسٹور سے اپڈیٹ کیجیے۔ ناظرین، ون آف دا یونیک ایپلیکیشن، اگر ابھی تک آپ نے یہ ایپلیکیشن اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ نہیں کی، یعنی یوں سمجھیے کہ میرا تو شاید روز ہی اس ایپلیکیشن سے واسطہ پڑتا ہے، روزانہ ہی اس کی ضرورت پڑتی ہے، اور سفر میں تو ایک دن میں کئی بار ضرورت پڑتی ہے، قبلہ رخ کے لیے، نماز کے ٹائمنگز کے لیے۔ آپ ٹریول کرتے ہیں تو کس شہر میں وہاں نماز کا ٹائم کب شروع ہوتا ہے کب ختم ہوتا ہے، تو سبحان اللہ یہ احسان ہے آئی ٹی مجلس کا، دعوت اسلامی کا، اتنی کمال کی ایپلیکیشن، اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کیجیے اور اس کے فیچرز کو بھی ملاحظہ کیجیے۔ آئیے ناظرین، شروع کرتے ہیں لاسٹ سیگمنٹ، جو فیصلہ کرے گا کون سی ٹیم آگے جا رہی ہے اور کون سی پیچھے، کیونکہ سیگمنٹ کا نام ہے سفر ہے مگر اکیلے۔ جناب، ایک ٹیم کے اسلام بھائی آپس میں سویپ ہو جائیں گے تاکہ درمیان میں کوئی اور بات نہ ہو سکے، کیونکہ اکیلے سفر کرنا ہے۔ میرپور خاص والے 2 نمبر سے آگے ہیں، لیا والے 2 نمبر سے پیچھے ہیں، مگر جناب اس سیگمنٹ میں پاسا پلٹ سکتا ہے، کوئی بھی ٹیم آگے جا سکتی ہے۔ تو جناب آئیے، انشاءاللہ محمد جاوید بھائی کو ہمارے یہ لیا کے اسلام پہ تھوڑا سپورٹ بھی کریں گے کھڑے ہونے وغیرہ میں، ٹھیک ہے، اور آپ ادھر آ جائیں انشاءاللہ، ہم جاوید بھائی کو انشاءاللہ گائیڈ کر دیں گے۔ جاوید بھائی آپ بیٹھ جائیں، ان کو کرسی لگا دیں، ان کو بٹھا دیں، انشاءاللہ جب ان کی باری آئے گی تو ان سے بیٹھے ہی سوال کر لیں گے انشاءاللہ۔ آپ سکون سے بیٹھ جائیں، ہاں بیٹھ جائیں، اور مائک ان کے آگے کر دیں، انشاءاللہ ہم ان سے ویسے ہی سوال کر لیں گے، ٹھیک ہے جاوید بھائی؟ انشاءاللہ جی، باقی آ جائیں، چلیں میرپور خاص والے یہاں آ جائیں۔ اب میرپور خاص اور لیا 2 نمبر کا فرق ہے، کیا یہ آخری سیگمنٹ اس فرق کو ختم کرے گا یا فرق بڑھائے گا یا برابر کر دے گا؟ یہ وقت بتائے گا۔ 5 سوال ہیں، یا تو صحیح کہنا ہے یا غلط کہنا ہے، ان دونوں کے سوا کچھ نہیں کہنا ہے۔ محمد حسن بھائی کی باری ہے، لیا والوں سے سوال ہے۔ توریت کے بعد انجیل نازل ہوئی، صحیح۔ مشہور کتاب صحیح البخاری فقہ کے موضوع پر ہے، غلط۔ عید الاضحیٰ 1 ذوالحجہ کو ہوتی ہے، غلط۔ صدیق و عتیق حضرت علی کے القاب ہیں، صحیح۔ بہار شریعت مفتی نعیم الدین مراد آبادی نے لکھی ہے، غلط۔ جناب کچھ غلطیاں ہوئی ہیں، 2 غلطیاں کر بیٹھے ہیں جناب۔ اب باری ہے میرپور خاص والوں کی، محمد دانیال کی۔ دانیال آپ تیار ہیں، اسکول کے ٹیچر ہیں، بچوں سے کئی سوال پوچھے ہوں گے، آج آپ کی باری آ گئی ہے۔ بتائیے، آخری اسلامی مہینہ محرم شریف ہے، غلط۔ پاکستان کے صوبے بلوچستان کا دارالحکومت سبی ہے، جلدی کریں۔ غیبت کے موضوع پر امیر اہل سنت نے سانپ نما جن نامی رسالہ تحریر فرمایا ہے،
غلط. حضرت عثمان غنی کے والد کا نام عفان ہے. صحیح. احیاء العلوم امام غزالی کی کتاب ہے. صحیح. جناب 5 کے 5 صحیح جواب دے دیے. ذہنی آزمائش میں پہلی بار اب تک سیزن 15 میں ہوا ہے کہ 5 صحیح جواب دے دیے جناب. اب باری عطا المصطفیٰ صاحب کی ہے, ٹینشن میں نہ آئیں, اپنے جواب کی فکر کریں جناب. قسم کی 3 قسمیں ہیں. صحیح. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا, امیر اہل سنت کا کلام ہے. سورہ جمعہ قرآن پاک کے 28ویں پارے میں ہے. صحیح. خطیب الانبیاء حضرت شعیب علیہ السلام کا لقب ہے. صحیح. جو مال پڑا ہوا کہیں مل جائے اسے لقطہ کہتے ہیں. صحیح. جناب 5 کے 5 صحیح جواب دے دیے. بیوٹیفل ریپلائی فرام لیا والوں نے پھر جناب 5 نمبر حاصل کیے. اب جاوید بھائی کی باری ہے. جاوید بھائی آپ تیار ہیں؟ جی الحمدللہ. ٹھیک ہے, آپ نے صرف صحیح کہنا ہے یا غلط کہنا ہے. تیرا ستم زدہ آنکھوں نے کیا بگاڑا تھا, یہ کیا سمائی کے دور ان سے وہ جمال کیا. یہ شعر مولانا حسن رضا خان صاحب کا ہے. درست. حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت اسحاق سے بڑے تھے. درست. سب سے پہلے ذرہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنائی. غلط. سب سے پہلے ذرہ, اچھا آپ نے کہا غلط. حضرت سلیمان علیہ السلام بعد وفات 6 ماہ یا 1 سال نماز کی حیت پر لکڑی کے سہارے کھڑے رہے. حضرت سلیمان علیہ السلام. جی صحیح. قبالہ بخشش مولانا جمیل الرحمان رضوی کا نعتیہ دیوان ہے. صحیح. جناب کیا غلطی ہوئی ہے, 1 غلطی پہلے سوال میں کی, 4 نمبر جاوید بھائی نے حاصل کر لیے. اس کا مطلب یہ ہوا ناظرین کہ اب دونوں ٹیموں میں 3 نمبر کا فرق ہے. میرپور خاص والے 3 نمبر سے آگے ہیں. کیا لیا کے اسلامی بھائی اس فرق کو ختم کر پائیں گے؟ تو اب باری ہے لیا کے اسلامی بھائی کی. جناب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت میں حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی قرات کی آواز سنی. صحیح. حمامت المسجد حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کا لقب ہے. غلط. اب تو نہ روک اے غنی عادت سگ بگڑ گئی, کیا یہ مصرع درست ہے؟ صحیح. سورہ غافر سورہ مومن کا دوسرا نام ہے. صحیح. اخنوخ حضرت ادریس علیہ السلام کا نام ہے. صحیح. اب دیکھنا ہے کتنی غلطیاں کی ہیں. 2 غلطیاں کر گئے ہیں جناب. آخری اسلامی بھائی اب باری ہے ہمارے میرپور خاص والوں کی. 5 کے 5 غلط جواب دے دیں تو مقابلہ برابر ہو سکتا ہے. 1 بھی صحیح جواب دیں گے تو میرپور خاص والے آگے نکل سکتے ہیں. حضرت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دادا حضرت عبد المطلب کا اصلی نام شیبہ ہے. صحیح. کسی مسلمان کو مسکراتا دیکھ کر اضحک اللہ سنکا پڑھنا چاہیے. صحیح. حضرت عائشہ کی والدہ کا نام ام رومان ہے. صحیح. جب بھی نعمت ملے تو شکرانے میں الحمدللہ کہنا چاہیے. صحیح. بلی الارض جن کو زمین نگل گئی حضرت خبیب بن عدی رضی اللہ عنہ کا لقب ہے. غلط. 4 صحیح جواب دے کر میرپور خاص والوں نے آج کا مقابلہ جیت لیا ہے. اذکر اللہ. مگر لیا کے اسلامی بھائیوں کو دل چھوٹا نہیں کرنا, ابھی 1 موقع باقی ہے. زبردست تیاری کے ساتھ پھر آپ نے آنا ہے. کیا معلوم آپ آگے بڑھ جائیں. دونوں ٹیموں سے گزارش ہے آگے تشریف لائیں اور انشاءاللہ پھر اللہ نے چاہا تو موقع ملے گا. میرپور خاص والوں کو بہت مبارک ہو. ناظرین آپ کو اسکور کارڈ بھی دکھاتے ہیں کہ کیسے یہ سلسلہ آگے بڑھا ہے. ماشاءاللہ دونوں ٹیموں کے اسلام پہ آگے آ جائیں, مگر ہم دونوں ٹیموں میں سے کسی ایک اسلامی بھائی کو پلیئر آف دا آج کے پرفارمنس آف دا ڈے دیتے ہیں, پرفارمر آف دا ڈے ہم ایوارڈ دیتے ہیں. تو آج کے ماشاءاللہ ہمارے اسلامی بھائی جو ہیں یہ اسید رضا بھائی ماشاءاللہ بڑے پیارے انہوں نے جوابات دیے. اچھی تیاری تھی, سب کی تیاری اچھی تھی میرپور خاص میں ماشاءاللہ. جناب اب باری ہے ناظرین سے ایک سوال کرنے کا جس کا جواب آپ نے اگلے پروگرام کے آخر تک دینا ہے, اگلے پروگرام کے شروع ہونے سے پہلے دینا ہے. پہلی صدی کے مجدد کون ہیں؟ ناظرین سے یہ سوال ہے جس کا میسج کے ذریعے جواب دینا ہے. پہلی صدی کے مجدد کون ہیں اس کا میسج کیجئے, اور جو پہلے میسج آیا ہے اس کی انشاءاللہ قرآن دازی انشاءاللہ ہم کریں گے, مگر اس سے پہلے ہم اسکور بورڈ دیکھ لیتے ہیں. جی 43 نمبر میرپور خاص کے, 39 نمبر ہیں لیا والوں کے. 4 نمبر کے فرق سے میرپور خاص والے آج آگے بڑھ گئے. آئیے ناظرین ہم ذہنی آزمائش کی کوئز ایپلیکیشن کے ذریعے بھی آپ سے کچھ سوال کیا کرتے ہیں, تو اس کی قرآن دازی بھی دیکھ لیجئے. جی
जन्नती कितनी उम्र के मालूम होंगे? पहला नंबर ऑप्शन दुरुस्त था, 30 साल की उम्र के मालूम होंगे। अब आईडीज बताइए कौन से लकी हैं कि जो हमारे 5 आईडीज जिनको इनाम भेजा जाएगा। जी जनाब, ये 5 आईडीज हमारे सामने आ गई हैं, नोट कर लीजिए। इन 5 में से अगर आपकी कोई आईडी है, और स्क्रीन पर वो नंबर भी अब कल से दिखाया करें जिस पर ये आईडी आपने मैसेज करनी है। जनाब आइए नाज़रीन दिखाते हैं कल मुकाबला किसके साथ होगा। फिक्ही पहेलियां, अशार की तकरार, एक लफ्ज एक कहानी होती है हर प्रोग्राम में अवाम के लिए कुरानदाजी। जी हाँ, एक बार फिर मदनी चैनल की स्क्रीन पर तो देखिए नाजरीन का मकबूल तरीन प्रोग्राम ज़हनी आजमाइश सीजन 15, जिसमें होंगी गम्बट और कराची मक्की की टीम्स आमने सामने। 14 नवंबर 2023 बरोज मंगल रात 8:30 बजे बराह रास्त मदनी चैनल पर। माशाअल्लाह, इसका मतलब कल शहर कराची पहली बार मुकाबले में आ रहा है, तो कराची वालों को भी आना चाहिए। गम्बट से भी माशाअल्लाह, गम्बट वाले भी हमारे ही हैं, तो इन दोनों टीमों का कल मुकाबला होगा। जी शफीक भाई, आपके पास कुरानदाजी रेडी है? जी, सवाल ये था कि खुशखुल्की का अदना दर्जा क्या है, और जवाब है खुशखुल्की का अदना दर्जा ये है कि किसी को जानी, माली या इज़्ज़त की ईज़ा ना दे। इसका जवाब रिसाला है, रिसालत तकलीफ़ ना दीजिए उसमें मौजूद था। हमारे पास कई जवाब आता है, इंशाअल्लाह चंद के नाम दिलजोई की नियत से अर्ज़ कर देता हूँ। बिनते बिलाल अत्तारिया नारोवाल, मोहम्मद शमून नज़ा अत्तारी लाहौर, नौमान अत्तारी डीजी खान, बिनते शफ़क़त अत्तारिया फैसलाबाद, गुलाम यासीन चिश्ती बोरेवाला, सादिक अत्तारी लैया, बिनते गुलमिया वाली, बिनते कामरान मुल्तान, मोहम्मद बिलाल अत्तारी मंडी बाउद्दीन, बिनते अली अत्तारिया मेलसी, बिनते सलीम हमज़ा वाला, अतीक रज़ा चकवाल। इनके दरमियान इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल कुरानदाजी होगी। और तोहफ़ा हमारा बोरे वाला गुलाम यासीन चिश्ती भाई, आपको मुबारक हो। आप हमसे राब्ता कीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपका तोहफ़ा आपके घर तक पहुंचाया जाएगा। नाज़रीन, ज़हनी आजमाइश की क्विज एप्लीकेशन में एक और बड़ा खूबसूरत फीचर है, बहुत प्यारा ऑप्शन है कि आप मुकाबला शुरू होने से पहले अपनी राय दे सकते हैं कि दोनों में से कौन सी टीम जीतेगी। आपकी क्या राय है? तो वो वोट्स हमने एक तरह से जमा किए। आइए बताते हैं कि नाजरीन की राय क्या थी। वैसे तो मीरपुर खास आगे बढ़ा और मीरपुर खास की राय भी यही थी। 57% लोग समझ रहे थे कि मीरपुर खास वाले आगे जाएंगे और ऐसा ही हुआ, लेकिन लिया वाले भी इंशाल्लाह उम्मीद है कि तैयारी करके आएंगे। जनाब ये इस्लामी भाइयों का टोकन नंबर अब आपको दिखाएंगे और फिर इसके बाद मदनी मुन्नों का टोकन नंबर दिखाएंगे। जनाब 287 इस्लामी भाइयों में जिसके पास 287 नंबर है वो भी आगे आ जाएं, और बच्चों में जिसके पास 364 364 364 किसी के पास है वो भी आ जाएं, और 287 दोनों मौजूद जी। 287 और 364 इंशाल्लाह आगे आ जाएं। अदब और शौक के साथ बाकी इस्लामी भाई सलातो सलाम के लिए खड़े हो जाएं। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, मुस्तफा खैरुल वरा हो, सरवरे गर्दो सरा हो, अपने अच्छों का तसद्दुक हम बदों को भी निभाओ, या हबीबी या रसूलल्लाह, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। हक दुरूद तुम पे भेजे, तुम तो दास को सरा हो, हक दुरूद तुम पे भेजे, तुम तो दास को सरा हो, क्यों रज़ा मुश्किल से डरिए, जब नबी मुश्किल कुशा हो, या हबीबी या रसूलल्लाह, या नबी सलाम अलैका, या रसूल
माशाल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, आइए चलते हैं बारगाह अमीर अहले सुन्नत में। अमीर अहले सुन्नत माशाल्लाह जलवा फरमा हो गए हैं और बारगाह अमीर अहले सुन्नत में मदनी मुज़ाकरे का सिलसिला होगा। मदनी चैनल के नाजरीन, इल्म दीन सीखने का बहुत शानदार ज़रिया और अल्लाह के वली की ज़ियारत का भी मौका मिलेगा। तो आइए अब मदनी मुज़ाकरे में मदनी चैनल के नाजरीन शामिल हो जाएं। माशाल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। माह फ़ाखिर माह रबीउल आखिर यानी माह शेख अब्दुल कादिर की 1445 हिजरी कि आज 29वीं शब है। माह रबीउल आखिर हमें आखिरी सलाम पढ़ रहा है। मेरे मुर्शिद गौस पाक के महीने से, यानी ये महीना जो है ये ज़्यादा मुतारिफ है हमारे यहाँ। 29वीं शब की निस्बत से मकतबतुल मदीना के रिसाले ज़ियाए दुरूद व सलाम पेज नंबर 29 यानी 29 माफ़ कीजिए पेज नंबर 9 और फरमान आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नंबर 29। मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ो, अल्लाह पाक तुम पर रहमत भेजेगा। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के जामिआतुल मदीना के मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से असातिज़ा किराम नाज़िमीन वगैरह का 3 दिन के लिए तशरीफ लाए हैं आलमी मदनी मरकज़ फ़ैज़ान मदीना कराची में, और इनका तरबियती इज्तिमा जारी है। इस सिलसिले में हाजिरी से मुशर्रफ हूँ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वकास अहमद अतारी जामिअतुल मदीना फैज़ान मदीना मंडी बहाउद्दीन पंजाब से हाज़िर हुआ हूँ। अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुहुमुल आलिया की बारगाह में सवाल है, किसी अमल को ज़रूरतन तादीस नेमत के तौर पर बयान करने में रियाकारी से कैसे बचें? जज़ाकल्लाहु खैरा। अल्लाहुम्मा आमीन व इय्याकुम। इसमें तो खुद ही अपने ऊपर ही गौर करना पड़ेगा कि तहदीस नेमत